बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग मुल्तान। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे और दुआ करते हैं आज का दिन आपका बहुत ही अच्छा गुजरे, खैर आफियत के साथ गुजरे, हंसते हुए मुस्कुराते हुए अपनों के साथ गुजरे। नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूही एट 10 और मैं हूँ आपकी होस्ट आसमा नौरीन। जी नाज़रीन, आज का दिन आपका कैसा जा रहा है? कल के कुछ हालात ऐसे देख कर ना दिल बड़ा आज अफसरदा सा है, बहुत उदास सा है कि हमारा मुल्क जो है वो इस टाइम बहुत ही अजीब सूरत हाल से गुजर रहा है। कल की जो हम देख रहे थे कि काफ़ी जो है लोगों को तकलीफ़ भी हुई, बहुत सारी एक नौजवान जो हैं वो कल शहीद भी हुए। तो ये सब चीज़ें जो हमारा मुल्क का एक इमेज जो जा रहा है पूरी दुनिया में, वो देख के बड़ा अफसोस हो रहा है कि लोग जो है इसको किस तरह लेंगे और हमारे मुल्क की जो है वो क्या सूरत हाल होगी। बस यही दुआ करते हैं कि हमारा मुल्क जो है वो बहुत प्यारा मुल्क है और हम सब ने मिलकर अपने मुल्क की हिफाजत करनी है। हमने अपनी अपनी जो जिम्मेदारियां हैं उसको अदा करना है। अगर हम ही ये चीज़ें करने लग जाएंगे, अपने ही मुल्क को नुकसान पहुंचाने लग जाएंगे, तो फिर क्या इसका जो है आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह हम सरवाइव कर सकते हैं। तो खुदारा अपने मुल्क से प्यार करें, मोहब्बत का इजहार करें, यकजहती का इजहार करें, लेकिन इस तरीके से नहीं कि एक दूसरे का नुकसान करके, अपने मुल्क का नुकसान करके जो है वो इस तरह चलें। इसी के साथ अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, पहले उनका तारुफ करवा देती हूँ। आज हमारे साथ मौजूद हैं जी अब्दुल रहमान साहब, जो कि नक्काश हैं, बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं, हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं, वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। बहुत ही अरसे बाद आपसे मुलाकात हो रही है। जी बस जी, जब आप याद करते हैं इंशाल्लाह हम आ जाते हैं। और ठीक ठाक हैं, खैर खैरियत से हैं? माशाल्लाह। और इसके साथ ही नाज़रीन, आज जो मैंने बड़ा खूबसूरत सा ड्रेस पहना हुआ है, ये है जी रीत रंग L22 का, बहुत ही खूबसूरत इसके ऊपर कढ़ाई हुई हुई है। और मैं हमेशा कहती हूँ कि ब्लैक कलर मेरा फेवरेट होता है, तो मैं जब भी इस तरह के ब्लैक उनके पास आर्टिकल आते हैं तो मैं फ़ौरन ले आती हूँ। तो आप जाएं, उनकी बुटीक है जी मिकाइल प्लाजा में, लाजमी विजिट करें। समर कलेक्शन बहुत अच्छी आई हुई है, जाकर जो है आप ख़रीद सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं अपने समर को। अच्छा जी, सबसे पहले तो सर से जान लेते हैं सर, जिस तरह हम आर्ट की बात करते हैं, हम नक्काशी की बात करते हैं, माशाल्लाह आपका इतना काम हमने देखा है, इतना खूबसूरत आप काम करते हैं। हमारे इस टाइम तालीमी इदारों में आज जो हम बात करने जाएंगे सर से कि हमारे तालीमी इदारों में क्यों नहीं फ़रोग़ दिया जा रहा आर्ट को उस तरीके से, नक्काशी को क्यों नहीं लेके आया जा रहा सामने? देखें जी, मैं जिन ममालिक में गया हूँ पाकिस्तान से बाहर, मैंने देखा है कि उन्होंने अपने जितने फ़नून थे जी, जो उनके रवायती फ़नून थे, उनके जो उस्ताज़ा थे 40-50 साल पहले, उन्होंने उनको यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, स्कूल्स के अंदर उन फ़नून को कोर्स का हिस्सा बना दिया है। अब ये मिसाल इंडिया की देख लें, इस्तांबुल की देख लें, बाको, उज़्बेकिस्तान, चाइना, यानी जितने ये ममालिक थे, इनके फ़नून अभी इसलिए ज़िंदा हैं कि उन्होंने स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ में फ़नून लगा के वो जो उस्ताज़ा थे उनको एज ए टीचर वहाँ रख के, अब जब 40-50 साल बाद नई नस्ल इस तरफ आ गई तो वो फ़नून बड़े अच्छे तरीके से ज़िंदा है। और हमारे मुल्क में ये है कि हमारी यूनिवर्सिटीज़, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, यूनिवर्सिटीज़, कॉलेज या इन डिपार्टमेंट के अंदर या तो आर्ट का शोबा है नहीं, अगर है तो वेस्टर्न आर्ट पढ़ाया जाता है। जब हमारा ही कोई बच्चा, जैसे मैं बाहर जाता हूँ मुख्तलिफ ममालिक की यूनिवर्सिटीज़ में, मैं देखता हूँ पाकिस्तानी स्टूडेंट्स वेस्टर्न आर्ट यहाँ से पढ़ के जाते हैं, वहाँ जाके वो लोग कहते हैं कि आप अपना ट्रेडिशनल आर्ट एंड क्राफ्ट क्यों नहीं पढ़ के आए, जो आपके मुल्क का इतना मुल्क का इतना बिल्कुल ऐसे। तो वो बच्चे मजबूर हैं क्योंकि यहाँ कोर्स का हिस्सा ही नहीं है। तो हमने मुल्तान, कॉलेज ऑफ आर्ट्स मुल्तान के अंदर कोई 13-14 साल पहले कैलीग्राफी, नक्काशी आर्ट, रीजनल क्राफ्ट, इसका सब्जेक्ट रखवाया। लेकिन रीजनल क्राफ्ट तो अच्छा है कि वो रेगुलर है, लेकिन नक्काशी आर्ट और कैलीग्राफी रेगुलर नहीं है। हम चाह रहे हैं कि इसको भी कोर्स का हिस्सा बनाया जाए, बल्कि ग्रेजुएट कराया जाए आर्ट एंड क्राफ्ट के अंदर। दुनिया के अंदर आप देखें, अब आपको स्टूडियो देख लें, कितनी क्राफ्ट की चीज़ें रखी हैं। बिल्कुल ऐसे। अगर यही हमारे रवायती आर्ट बच्चे बनाएं यूनिवर्सिटीज़ के, और उसकी बहुत डिमांड है दुनिया में, तो अच्छा, टैलेंट की कमी भी नहीं है माशाल्लाह, इतने अच्छे हमारे पास बच्चे मौजूद हैं जिनको शौक होता है आर्ट से, उनको एक लगाव होता है। लेकिन बात तो यहाँ आ जाती है कि बहुत सारी चीज़ें, फैसिलिटीज़ उनको नहीं मिल रही होती,
اس طریقے سے ٹیچرز جو ہیں وہ پرووائڈ نہیں کر رہے ہوتے تو وہ بھی پھر مشکل ہو جاتا ہے، ان کا ٹیلنٹ وہیں پہ ہی رہ جاتا ہے. جی بالکل ایسے ہی. اب آپ لاسٹ ٹائم میں باکو تھا آذربائیجان، وہاں پہ انہوں نے کیا کیا کہ جو ایک استاد بیٹھا ہوا ہے جو ایک کام کر رہا ہے، اس کے ذمہ یونیورسٹیز کے 10-20 بچے انہوں نے لگا دیے ہیں کہ آپ ان کو سال کے لیے یہ فنون سکھائیں. وہ ان کا کورس کا حصہ ہے. اچھا، جب آپ کی بات بہت اچھی ہے کہ بہت ٹیلنٹ ہے. اچھا، آج کے نوجوان میں بھی ہے، جو آج سے 100 سال پہلے نوجوان تھا ان میں بھی تھا. آج کے نوجوان کو ہم پالش نہیں کر رہے. اگر ہم انہیں وہ ماحول دیں، وہ فنون کی طرف آئیں. جو بچے ہمارے ساتھ مل کے ذکر یونیورسٹی کے بچے جو ہمارے ساتھ مل کے تھیسس کرتے ہیں، یا انڈس ویلی کراچی سے، یا پرنس چارلس آرٹ اینڈ کرافٹ اسکول لنڈن سے آتے ہیں، تو وہ جب وہ ہماری پرانی چیز کو ایک نئی لک دیتے ہیں، نئی شکل دیتے ہیں، وہ بہت اعلیٰ ہوتی ہے، لوگ بہت پسند کرتے ہیں. یعنی ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے. ہاں جی، ضرورت یہ ہے کہ ان بچوں کو پالش کیا جائے، ان کو اس طرف لایا جائے، سکھایا جائے جن کا ایک ان کا اگر لگاؤ ہے تو. ہاں جی. اچھا، جس طرح ابھی ہم دیکھیں ہمارے جو قدیمی چیزیں ہیں ان پہ جو آرٹ ہوا ہے، نقاشی ہوئی ہے، وہ اتنی خوبصورت ہوئی ہے. آج بھی ہم جیسے ہم قلعے پر بھی جائیں تو جس طرح کام ہوا ہے تو آپ کا دل کرتا ہے، آپ اپریشیٹ بھی کرتے ہیں. تو وہ چیز اب نہیں ہے. دیکھیں نا جی، آپ اگر ملتان کو 100 سال پیچھے دیکھیں یا 200 سال پیچھے دیکھیں، ابھی بھی اسٹریٹ محلے موجود ہیں. ہاں جی بالکل. ٹھیک ہے نا، محلہ کمنگران ہے، وہاں نقاشی اور کمنگری کا کام، محلہ کاشی گرہ، محلہ کمار والا، اور یہ جو محلہ درخانوں والا، محلہ قالین بافی. اچھا، یہ اگر آپ ریسرچ کریں، میری پیدائش محلہ کمنگران میں ہے اور ہمارا خاندان کوئی کئی سو سال سے وہاں رہ رہا ہے. تو ہمارے بزرگ یہی نقاشی کرتے آ رہے ہیں، تیر کمان پہ یا اس پہ. اگر ہم پیچھے جائیں کوئی 100 سال یا 200 سال پیچھے، اس محلے کے اندر پورا ڈپارٹمنٹ تھا ہر چیز کا. یعنی برش وہیں بن رہا ہے، رنگ وہیں بن رہا ہے. اس کے بعد وہ جو جس پہ نقش و نگاری کرنی ہے، ووڈن کی کوئی چیز ہے، وہ وہیں بن رہی ہے. تو ان محلوں کے اندر اگر آپ دیکھیں تو بہت اعلیٰ اساتذہ تھے ہر شعبے کے. یعنی آپ کہہ سکتے ہیں، ہم نے ریسرچ کی تھی یو ایس اے والوں کے ساتھ مل کے، یونیسکو کے ساتھ مل کے. انہوں نے کہا یہ آپ کے محلے نہیں تھے، یہ پوری یونیورسٹیز تھیں. یعنی جو بچہ اس علاقے میں، اس محلے میں پیدا ہوا ہے، چاہے وہ نقاش فیملی سے تھا یا نقاش فیملی سے آؤٹ تھا، وہ کام کرتا ہوا دیکھتا تھا. اچھا، ان محلوں میں کیا ماحول تھا؟ ان میں یہ ماحول تھا کہ پیچھے رہائش تھی، ٹھیک ہے، اور آگے ڈسپلے بھی تھا، اور استاد بیٹھ کے کام بھی کر رہے ہوتے. بالکل. اب جو ہمارا گھر ہے اس کے اندر ایک چھوٹی سی بھٹی آج بھی موجود ہے، اچھا، جس میں وہ چیزیں پکاتے تھے، استاد رنگ کو پکاتے تھے. تو یہ ماحول تھا کہ جب آپ اسکول سے واپس جا رہے ہیں یا اس محلے سے گزر رہے ہیں تو آپ کام کرتا ہوا دیکھتے تھے، آپ کو شوق پیدا ہوتا تھا. آپ روزانہ گزر رہے ہیں تو استاد کام کر رہے ہیں ہر شعبے کے، تو آپ دیکھتے تھے. تو دیکھنے سے لگن پیدا ہوتی ہے، پھر اپنی تہذیب کے قریب آتے ہیں. بالکل. تو اس طرح پھر وہ کوئی بچہ فیملی سے ہے یا فیملی سے باہر ہے، وہ سیکھتا تھا اور فنون اس طرح زندہ تھے. اور آپ نے ذکر کیا حضرت شاہ رکن عالم یا حضرت شاہ گردیز، تو یہ ملتان کے نقاش تھے 900 سال پہلے. انہوں نے انہی محلوں کے لوگ انہوں نے کام کیا. بلکہ آپ دیکھیں یہی نقاش یہی تاج محل کے اندر جا کے کام کیا. اچھا، یہاں سے پھر سینٹرل ایشیا گئے، باکو کے اندر ملتانی سراں ہے، یہاں سے کوئی 400 سال پہلے یہاں سے سارے دستکار وہاں جا کے رہے تھے. اور انہوں نے، ان کی فیملیز ابھی بھی وہی ہیں باکو کے اندر. یعنی وہ سارے دستکار تھے. یعنی یہاں کا آرٹ اور کرافٹ اتنا اچھا تھا کہ دوسرے ملکوں نے بھی اپنے ملکوں میں جگہ دی. آج بھی دیکھیں بلو پوٹری ہمارے یہاں پہ کتنی مشہور ہے. یہاں سے اعلیٰ لوگ جو ہے وہ باہر کے ممالک کے لوگ اتنا پسند کرتے ہیں، اور جب بھی یہاں سے کوئی ان چیز انہوں نے منگوانی تو اسپیشلی یہاں سے ملتان سے جاتی ہے. بالکل ایسے. تو یہ ہے کہ چیزیں ہمارے یہاں پر فن کی، آپ نے میرے سے بات کی کہ آپ ماشاءاللہ جب آپ لگاؤ پیدا کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، وسعت پیدا ہوتی ہے، تو پھر اس کو جو ہے آپ پھیلا بھی سکتے ہیں کام کو. بالکل ایسے. تو ابھی آپ اس کے اوپر کوئی کام کر رہے ہیں کہ اس کو بڑھانا چاہیے، آگے بچوں کا انٹرسٹ لانا چاہیے؟ ایسے دیکھیں جی، جیسے ہم پروجیکٹ کرتے ہیں کوئی مساجد کے یا کوئی بھی پروجیکٹ، ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم نئے بچے ساتھ اٹیچ کرتے ہیں، اور خاص طور پر ان بچوں کو جن کے والدین دستکار تھے یا ہنر مند تھے. تو الحمدللہ جیسے ہی پروجیکٹ فائنل ہوتا ہے
تو ہمارے پاس 1-2 بچے بیسک سیکھ چکے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. جیسے وہ ہم دوسرے پروجیکٹ پہ جاتے ہیں یا تیسرے پروجیکٹ پہ وہ بہترین نقاش بن چکے ہوتے ہیں. تو یہ سلسلہ تو ہم اپنے طور پہ یعنی والد صاحب میرے ملک عاشق، میرے دادا استاد عبداللہ، ان کے والد استاد خدا بخش، ان کے والد رحیم بخش، ان کے والد الہی بخش، یعنی یہ سلسلہ تو ہے. لیکن اب کیونکہ جب دنیا ہم پھرے ہیں، باہر گئے ہیں، تو یونیورسٹیز کے اندر جب ہم یہ لائیں گے آپ ذرائع مبادلہ کما سکتے ہیں، آپ اپنی اسکل کو ایک اچھا ہنر دے سکتے ہیں. تو یہ ضروری ہے کہ آپ کالج یونیورسٹیز کے اندر ان فنون کو لے آئیں. اچھا، میں آپ سے ایک بات شیئر کرنا چاہوں گی کچھ آرٹ سے ریلیٹڈ. پہلے میں کافی لوگوں سے یہ سنا ہے کہ ٹیچرز جو بڑے سینئر ٹیچرز ہوتے ہیں وہ اپنا فن بچوں کو دیتے ہوئے کیوں گھبراتے ہیں؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں. یہ بھی حقیقت ہے کہ نہیں دیتے فن، لیکن ان کا فنون ان تک محدود اور ختم ہو جاتا ہے. اب میرے خاندان میں اگر 900 سال سے زندہ ہے تو ہم نے سکھایا ہے. ابھی بھی آپ ملتان کے نقاش جتنے بھی ہیں گن لیں تو اگر آپ ان سے پیچھے جائیں 3-4 استاذہ تو ہمارے بزرگوں کا نام آتا ہے کہ بھئی یہاں آپ کن کے شاگرد ہیں، وہ کہتے ہیں جی میں ان کا. پھر وہ کن کے تھے؟ وہ ملک عاشق کے تھے یا ملک عبداللہ میرے دادا کے تھے. تو یہ جو لوگ چھپاتے ہیں اپنے تک محدود رکھتے ہیں، کوئی بھی فنون ہے، کوئی بھی علم ہے، یہ علم اصل میں انبیاء کرام کی وراثت ہے جو اللہ نے انبیاء کرام کو دی اور پھر وہاں سے ہمارے تک پہنچی. ہم نہیں پہنچائیں گے تو اللہ تعالیٰ اور نسل لے آتے ہیں، اور قومیں لے آتے ہیں. یعنی فنون زندہ رہتے ہیں، لیکن وقت کے ساتھ یا جب یہ وقت اگلی نسل آئے گی وہ سوچے کہ اس ادوار کے لوگ نے اپنا فنون چھپایا اور وہ فنون ختم ہو گیا، لیکن وہ پھر اگلی اس دور میں بھی دوبارہ زندہ ہوگا کیونکہ یہ اللہ کی طرف سے گفٹ ہے. اچھا، جس طرح کلرز کی کمبینیشن ہوتا ہے، کلرز کا اتنا کوئی بھی چیز آپ بنا رہے ہوں ان کو کلرز کو کیسے تیار کیا جاتا ہے؟ دیکھیں رنگ کی بھی پوری تھیم ہے. اب میں آپ کو ایک مثال دوں، ٹائل ہے جیسے جو مٹی کی پکتی ہے، سینٹرل ایشیا میں پکتی ہے، ترکی میں پکتی ہے، نیدرلینڈ ہالینڈ میں پکتی ہے، یو کے اندر پکتی ہے، یعنی پوری دنیا میں ٹائل تیار ہوتی ہے. اب ہماری ٹائل کے اندر آپ نے دیکھا کہ صرف نیلا، فیروزی اور وائٹ کلر ہوتا ہے. ہاں جی، ملتانی ٹائل. ہاں جی، ملتان. ٹھیک ہے نا جی. اب صرف پاکستان کو اب ہم دیکھ لیتے ہیں، یہی ٹائل جب حالہ میں تیار ہوتی ہے اس میں یلو اور براؤن کلر بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، وہاں کچھ تپش کم ہے. ٹھیک ہے. استادوں نے کیا کیا، اتنا یعنی ان کو اللہ تعالیٰ نے سمجھ بوجھ دی، انہوں نے ٹھنڈے ٹائم کے رنگ اٹھائے. اب دیکھیں ٹھنڈا ٹائم جو ہے یا تو سورج غروب ہونے کے بعد آپ آسمان کا رنگ دیکھیں ڈارک نیلا ہوتا ہے، یا فجر کے ٹائم سورج نکلنے سے کچھ دیر پہلے آپ آج کل جیسے گرمی ہے 50 ٹمپریچر ہے، 49 ہے، فجر کی نماز سے پہلے آپ آسمان کو دیکھیں لائٹ فیروزی ہے. یہ 2 ٹائم اتنے ٹھنڈے ہوتے ہیں کہ آپ کو گرمی فیل نہیں ہوتی. تو استادوں نے یہی 2 رنگ اٹھا کے ملتان کی ٹائل پہ لگا دیا. اب آپ جتنی گرمی ہو آپ شاہ گردیز جائیں، شاہ رکن عالم جائیں، جہاں بھی ہماری ملتانی ٹائل لگی ہوئی ہے تو آپ کو ٹھنڈک فیل ہوتی ہے. ہاں جی، بالکل ایسے ہی. تو یہ استادوں نے نیچرل سے رنگ اٹھا کے لگائے اور آج ہم دیکھیں کتنا میچور ہو چکے. اچھا، یہی ٹائل حالہ میں نیلا فیروزی. اب ہم ترکی، استنبول، سینٹرل ایشیا جائیں، انہوں نے ریڈ بھی یوز کیا اسی ٹائل پہ، براؤن بھی ہے، گولڈن بھی ہے، یلو بھی ہے، ڈفرینٹ کلرز. ہاں، ٹائل کا ٹیکنیک یہی ہے، پکانے کا طریقہ یہی ہے. تو اس سے کیا ہے کہ وہ ٹھنڈے ملک ہیں، وہاں جب ان دنوں میں بھی ٹمپریچر جو ہے 16 یعنی سخت سردی میں مائنس پہ چلا جاتا ہے. اگر وہ نیلا فیروزہ لگاتے تو وہ ٹھنڈا رنگ ہوتا ہے. انہوں نے لال، براؤن، یہ گرم مکس کر دیے نا سب کلر. تو اس حساب سے تو یہ رنگ کی جو ہوتی ہے نا وہ علاقائی پہچان ہوتی ہے. اسی طرح جو اوپر موٹیو ہوتے ہیں، جو ڈیزائن ہوتے ہیں، وہ بھی علاقے کی خاص پہچان ہوتی ہے. نا ہماری بلو پوٹری کا ایک جو آپ بتا رہے ہیں ایک نیلا کلر اور وائٹ، یہ آپ کو بتاتا ہے کہ سیدھا آپ کو ملتان فوراً آپ کے دماغ میں جاتا ہے کہ یہ ملتان سے ریلیٹڈ ہے. تو یہ چیزیں اس طرح کی. اچھا، پھر ایک کوئی چیز تیار کرنے میں کوئی بھی آرٹ سے کتنا ٹائم لگ جاتا ہے؟ دیکھیں اصل میں حقیقت ایک جو چیز تیار کرتی ہے ایک نسل چاہیے ہوتی ہے. ایک نسل کے بعد جا کے وہ مینیچور ہوتی ہے. ایک تو میں آپ کا سوال کا یہ جواب ہو گیا کہ کم از کم 20-25 سال میں ایک فنون جو ہے نا مینیچور ہوتا ہے.
20-25 साल। 20-25 साल, यानी ये ایک تخلیق کی عمر ہے. 20-25 سال کے بعد جا کے وہ ایک مینیچور شکل میں آتا ہے. اس میں کئی نسلوں کے، اس میں 2 نسل 3 نسل کے تجربات گزرتے ہیں. ہاں کوئی اگر آپ فن پارہ بنا رہے ہیں تو اس کے لیے کوئی اچھا فن پارہ ہے جو آلریڈی مینیچور ہو چکا ہے. اب جو نقاشی میں کر رہا ہوں وہ ہمارے بزرگوں نے اس کو مینیچور کر دیا، اس میں نیلا فیروزی رنگ لے آئے. انڈور کے اندر آپ دیکھیں کہ استادوں نے ڈارک رنگ لگائے ہیں، اس میں ملتانی، سندوری، زعفرانی، ریڈ آکسائڈ اور پیور شنگرف، یہ رنگ لگائے. تو باہر انہوں نے نیلی فیروزی، یہ تو رنگ مینیچور ہو چکے. اب میں جب کوئی پینٹنگ تیار کرنے بیٹھوں گا پھر اس میں میں یہ دیکھتا ہوں کہ آپ کو کون سا کلر زیادہ لائک ہے. جیسے آپ کہہ رہے ہیں مجھے کالا رنگ پسند ہے، کسی کو ریڈ ہوتا ہے، کسی کو گرین ہوتا ہے. پھر میں رنگ تو آلریڈی مینیچور ہے، پھر میں وہ رنگ زیادہ ایڈ کرتا ہوں. پھر ایک فن پارہ تخلیق ہو جاتا ہے جو میرے کلائنٹ یا میرا جو میرا کسٹمر چاہ رہا ہوتا ہے اس کے مطابق پھر ہم تیار کرتے ہیں. اچھا، اب کیا چیزیں آپ تیار کر رہے ہیں؟ جس طرح کوئی ڈیمانڈز ہوتی ہیں، کس طرح کی آپ کے آرٹ سے متعلق چیزیں تیار ہو رہی ہیں؟ کینوس اسکن پہ تو آپ کو پتہ ہے بلو پاٹری ہو گئی. اس کے علاوہ بلڈنگ ورک ابھی میں نے کئی مساجد کی ہیں. اچھا. ابھی ملتان کے اندر ایک مسجد تیار ہوئی ہے اور اس کا ڈوم لوہے کا ہے، آئرن ڈوم. اچھا. اس کے اوپر پھر ہم آپ نے ورک کیا ہے؟ ہاں جی ورک کیا. اور اس کے اوپر جو ہم نے جو کلر اپلائی کیے ہیں وہ بھی مختلف ہیں. اچھا، اس میں ہم نے جو یعنی آئرن کے اوپر، لوہے کے ڈوم کے اوپر پہلا ایکسپیرینس ہے. اچھا. اور شاید سنیپ میں نے بھجوائی ہیں، اسکرین پہ دکھائی بھی جا رہی ہوں. اور یہ ملتان DHA کی مسجد ہے، اس کے اندر ہم نے کیا. اور یعنی ملتان کے اندر ایک نیا اضافہ ترکی والے کرتے ہیں آلریڈی. وہ سکہ جو ہوتا ہے نا، جسے ہم سکہ بولتے ہیں، اس کے ڈوم بناتے ہیں. ٹھیک ہے. تاکہ پھر اس کو اس طرح انسولیشن کرتے ہیں کہ اندر سے باہر سے سردی اندر نہ آئے. ٹھیک ہے. یعنی وہ گرم ٹائپ رہتے ہیں. یہاں لوہے کا ڈوم بننا اور اس کے اوپر نقاشی کرنا انڈور ایک پہلا ایکسپیرینس ملتان میں تھا. کیونکہ تو کیسا رہا؟ بہت اچھا رہا. ایک تو آرکیٹیکچر نے اچھا سوچا، ویٹ لیس ہے. اچھا. اور سائز ہیوج ہے، کافی بڑا سائز ہے. ٹھیک ہے. یعنی اتنا بڑا سائز ہے کہ جتنا آپ شاہ رخ عالم کا دیکھ سکتے ہیں. اچھا. تو اس کے اندر پھر ہم نے ملتانی اسٹائل کی نقاشی کی. اس میں ہم نے نیلا، فیروزی اور گولڈن یوز کیا. ٹھیک ہے. اور یہ ملتان میں ایک نیا اضافہ ہے ہمارے نقاشوں کے ساتھ، ایک نیا ایکسپیرینس ہے. دیکھیں اس کی بیس کتنا عرصہ رہتی ہے. ہمارے یہاں نمی تو ہے نہیں، بارشیں کم ہوتی ہیں بنسبت ان علاقوں کے جہاں بارشیں زیادہ ہوتی ہیں. ہاں، تو وہاں لوہا خراب ہونے کا یا آئرن خراب ہونے کا ڈر ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ کنکریٹ سے زیادہ لائف لے گا اور زیادہ عرصہ رہے گا انشاءاللہ. تو اس ٹائم کتنے ٹوٹل نقاش ہیں ہمارے اگر بات کریں یا ملتان میں؟ ملتان میں الحمدللہ کوئی 30 سے 40 نقاش ہیں. اچھا، وہ کام کر رہے ہیں اور نئے بچے بھی اس طرف آ رہے ہیں. کیونکہ ہمارے بزرگوں کا طریقہ ہی ایسا تھا کہ نئے بچوں کو لانے کا طریقہ بڑا اچھا تھا کہ جیسے میں نے آپ کو سی کہ جیسے پروجیکٹ شروع کرتے ہیں 7 نئے بچے اٹیچ کرتے ہیں. صحیح. تو وہ بچے سیکھ رہے ہوتے ہیں. میری کوشش ہے اور میرے بابا بھی اکثر کہتے تھے کہ ہم اگر اسی طرح یونیورسٹیز کے بچوں کو ساتھ اٹیچ کریں. اچھا، اس وقت بابا کہتے تھے، مجھے نہیں سمجھ آتی تھی کیونکہ بابا تو دنیا گھومے تھے. جب میں استنبول گیا، انڈیا گیا یا باکو گیا یا ازبکستان گیا یا چائنا گیا، وہاں پہ یہی ماحول ہے کہ جیسے کوئی پروجیکٹ آتا ہے وہ نئے بچوں کو ساتھ اٹیچ کرتے ہیں تاکہ ان کو پتہ لگے. ہاں، اصل میں دیکھیں سب سے اہم چیز ہے کہ ہم آرٹ اینڈ کرافٹ کو سمجھیں کہ یہ ایک تعلیم ہے، یہ ایک نالج ہے. ٹھیک ہے نا. وہ ہم سمجھتے ہیں کہ نالج صرف ڈاکٹر انجینئر بننا ہے، تو یہ غلط تقریر ہے. آرٹ دیکھیں بہت وسیع ہے، بہت. آپ مطلب جتنا سیکھیں اتنا کم ہے. ہاں، تو ہمیں اپنے بچوں کو جو بچے شوق رکھتے ہیں ان کو اس طرف لے آئیں. صحیح. تاکہ اور یہاں پہ ادارے بھی بننے چاہیے نا. ہاں. جو آلریڈی اسکول کالج ہیں ان کے اندر ہی ڈپارٹمنٹ بنا دیے جائیں، ایکسٹرا بنانے کی ضرورت نہیں ہے. ابھی یہاں پر تو میرے خیال ایک ہی ڈپارٹمنٹ ہے. ہاں جی، ملتان کالج آف آرٹس ہے، وہاں بڑا اچھا کام ہو رہا ہے. لیکن ضرورت ہے اس کو اور بہتر کیا جائے، دنیا کے ایکسپیرینس سے فائدہ اٹھایا جائے. دنیا نے اپنے آرٹ اور کرافٹ کیسے بچائے.
ہم لندن تھے تو ہمیں وہ دکھا رہے ہیں جی یہ برج ہے جی ہمارا لندن کے اندر، کتنا پرانا ہے جی 150 سال پرانا ہے. اس کو لوگ دیکھنے آ رہے ہیں، اس کے ساتھ سیلفیاں بنا رہے ہیں. اب ہمارا شاہ رخ نے عالم کا مزار 900 سال پرانا ہے جی. تو بتائیں اس کی کتنی اہمیت ہے. بالکل ایسے ہی. کیا ہم اپنی نئی نسل کو بتا رہے ہیں کہ یہ ملتان کے لوگوں نے بنایا ہے اور 900 سال سے قائم ہے اور کچی دریا کی مٹی سے بنا ہوا ہے. کتنی اعلیٰ بات ہے، یعنی لوکل مٹیریل سے بنا ہوا اور آج تک قائم ہے. تو یہ تو اس وہ جو ان کے برج کے مقابلے میں بہت اہم ہے. کچھ بھی نہیں ان کے مقابلے میں، تو واقعی ہمارے جو اتنا وہ کیا ہے کہ جب آپ یونیورسٹیز کالج کے اندر اپنا کلچر آرٹ نہیں پڑھائیں گے تو بچوں کو کیسے پتہ چلے گا. بالکل ایسے ہی وہ اس طرف کیسے آئیں گے؟ جو ہمارے بزرگ جہاں تک کر گئے کام وہ کیسے بنائیں گے جب نئی نسل نہیں آئے گی؟ یہ اپنے ہمارے یہ ہے کہ یہاں پر تعلیمی اداروں میں اگر اس کو ایز اے سبجیکٹ لے کر چلیں اور اس کو اس کے بارے میں بتایا جائے تو کافی لوگوں کا انٹرسٹ جو ہے وہ اس طرف آ سکتا ہے. اب آپ دیکھیں کوئی نئی چیز نہیں ہوگی. اور ایک چیز ہوتی ہے نا کہ آپ نے تخلیق کی، پتہ نہیں اس کا رزلٹ کیا ہے. بالکل، اس میں مزید ہم بات کریں گے. ناظرین ابھی ہم نے جانا ہے بریک پہ، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، روہی ایٹ 10 میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. عبدالرحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آج ہم نقاشی پر بات کر رہے ہیں. اچھا، جس طرح ہم ایک تو تعلیمی اداروں کی بات کر رہے ہیں، ساتھ ساتھ آپ کا باہر جب آپ گئے وہاں کا کیسا ایکسپیرینس رہا آپ کا؟ وہاں سیکھنے کو بہت چیزیں ملی پاکستان سے بات، اور ایک اچھا ایکسپیرینس رہا ہے. اور میری کوشش ہے کہ وہ چیزیں میں ادھر کراؤں. باہر جا کے یہ بات کرتے ہیں کہ یہ کرافٹ ہمارے ہاں ڈائنگ ہے تو وہ سن کے حیران ہوتے ہیں. کہتے ہیں کہ آپ کے ملک میں کیوں ہے؟ آپ کا ملک، آپ پوٹری دیکھ لیں، اب بلو پوٹری یہی استنبول کی دیکھ لیں، آپ ازبکستان یا باکو کی دیکھ لیں، انہوں نے اسی لال مٹی کو لائٹ ویٹ کر لیا ہے. یعنی ہمارا جو پیالہ ہے ابھی تک وزنی ہے، بلکہ جب ہم نے وائٹ کلے میں شروع کیا تو اور وزنی ہو گیا، ری شیپ ہے. انہوں نے انرجی بچائی. وہاں جو ہم نے ریسرچ اور اسٹڈی کی، انہوں نے انرجی بچائی، اور اس کے ساتھ انہوں نے مٹی کو اتنا اچھا ریفائنڈ کیا کہ لو ٹیمپریچر پہ، ابھی تک ہم 1200-1000 ٹیمپریچر پہ اپنی مٹی کو میلٹ کر رہے ہیں، پکا رہے ہیں، رنگ کو بھی. اچھا، انہوں نے لو ٹیمپریچر رنگ بنا لیے جو 750 پہ میلٹ ہو جاتے ہیں. اب بتائیں کہ 400 فارنہائٹ انرجی بچا لینا، یعنی سمجھ لیں کہ جہاں آپ کے 3 بھٹیاں لگتی ہیں وہاں آپ ایک بھٹی خرچہ کر کے اتنا ہی مال بنا لیں. تو یہ چیز، ایک تو ریٹ نیچے آیا، دوسرا لوگوں کو لے جانا آسان ہوا. اور آج اگر آپ کافی مگ ہے ملتان کا بنا ہوا، وہی اگر آپ استنبول یا باکو یا ازبکستان، اس کے اوپر بھی ہاتھ کا کام ہے، وہ بھی لال مٹی سے بنا ہے، لیکن اس کا وزن کم ہے کیونکہ انہوں نے اس کو ریفائنڈ کیا، مٹی کو اچھا کیا. تو یہ چیزیں ادھر بھی ہو سکتی ہیں، انہوں نے کر لیے تو ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ اچھا، یہاں کیا سمجھتے ہیں، کیا مشکلات ہیں، کیا آرٹسٹوں کو کن چیزوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو گورنمنٹ جو ہے، جیسے کووڈ آیا تھا اس دوران بڑا اچھا موقع تھا گورنمنٹ کو، جو ہمارے دستکار گھروں میں بیٹھ کے کام کر رہے تھے ان کو گھروں میں ہی بٹھا کے بچے دے دیے جاتے، یا ان کو کہتا کہ آپ فیملی کے بچوں کو کام سکھائیں، یہ چیزیں ہم آپ سے پرچیز کر لیتے ہیں. تو یعنی امداد کے میں خلاف ہوں کہ کسی کو آپ امداد دے دیں، کاریگر کو اسٹیپن دے دیں، یہ غلط بات ہے. آپ ان سے چیزیں خریدیں، ان کو نئے بچے دیں. کالج یونیورسٹیز کے ایک پورا تھیسس ہو، پورا سیمیسٹر ہو کہ یہ بچے آپ کی ورکشاپ میں بیٹھے ہیں، 6 بچے ہیں، 10 بچے ہیں، آپ ان کو پورا فنون سکھائیں. ان کو ایز اے ٹیچر ان کو پے کریں، ان کا جو مٹیریل اس دوران خرچ ہو اس کی پیمنٹ کریں. آپ دیکھیں گے کہ جو چیز ہم سوچ رہے ہیں، جو دنیا والوں نے کی ہے اور وہ آگے نکل گئے، ہم بھی نکل جائیں گے. کوئی مشکل بات نہیں ہے، کوئی زیادہ فنڈنگ کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ استاذہ کے آلریڈی چھوٹی ورکشاپس ہیں. مطلب وہ تو اس پہ کام کر رہے ہیں آلریڈی، اس کو آپ بہتر کر دیں گے. آپ دیکھیں کہ اگر ایک رنگ بنانے والی گرینڈ وہ اگر ہاتھ سے کر رہے ہیں، آپ ان کو چھوٹی موٹر والی مشین لے دیں، کتنے کی ہوگی؟
मतलब अब सहूलतें दे दें जिससे हाँ, चीजें थोड़ी आसान हो जाए। आसान हो जाए। ठीक। अब जो मट्टी है हमारी दरिया से आ रही है, तो उसके अंदर अगर कोई केमिकल मिक्स हो गया, उसको रिफाइंड करने का तरीका है, उसको रिफाइंड का छोटा एक प्रोजेक्ट लगा दें जहाँ मट्टी रिफाइंड हो, सारे मुल्तान के जो कुम्हार हैं मट्टी वहाँ से लें। यानी बाहर की दुनिया ने यूं किया है कि अब जैसे हमारा इंस्टीट्यूट ऑफ ब्लू पॉटरी है, इसके PC1 में ये चीज़ है कि यहाँ से आप जाके, मैं जाके 2 पीस लें, 10 पीस लें, 20 पीस लें, आपको ये पेंट तैयार दें, आप घर बैठ के बनाएं, घर छोटे से ओवन में उसको पकाएं, चाहे आप गिफ्ट करें, चाहे आप सेल करें। अब बाहर की दुनिया वाले यही काम कर रहे हैं। एक बड़ा इंस्टीट्यूट जो होता है वो 100-200 फैमिलीज़ को मटेरियल प्रोवाइड कर रहा होता है। अच्छा, उससे क्या फ़ायदा होता है? उससे ये होता है कि बड़ा इंस्टीट्यूट जब वो क्वांटिटी बहुत ज़्यादा ख़रीदता है, वो उनको चीपर पड़ती है। सही। वो मटेरियल वहाँ जो इकट्ठा बना रहे होते हैं बड़ी मशीनरी के अंदर, वो उनको सस्ती पड़ रही होती है। आप जाएं उनसे, उन्हें कहें जी आपने अगर देखें किसी को आजकल ऑनलाइन का दौर है जी, जैसे कोविड आया था तो उसके ऊपर ये हम कर सकते थे। हमारे दोस्त तुर्की में जो आर्टिस्ट हैं वहाँ की गवर्नमेंटों ने यही किया। उन्होंने कहा जी आप चीज़ें बनाएं घर पे, इसको ऑनलाइन सेल करें। ठीक है। वो दस्तकारों को कोई इमदाद नहीं दी गई, उनसे चीज़ें बिकवाई गई, खरीदी गई। तो ये चीज़ें हम इधर भी कर सकते हैं कि जो अच्छा, इसके ऊपर आप कोई काम कर रहे हैं ऑनलाइन? देखिए मैं अपने तौर पे तो मैं कह सकता हूँ, अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकता हूँ। ये इदारे जो हमारे हैं जिनके पास फंडिंग होती है गवर्नमेंट की तरफ से कोई सपोर्ट नहीं है, वो करना चाहिए। गवर्नमेंट को सोचना चाहिए कि ना कि आप उनको कर्जे दें, ना ये दें, उनको उनके पाँव पे खड़ा करें, उनको छोटी छोटी क्योंकि हुनर तो उनके पास है। हाँ, और उस हुनर को उन्होंने आगे फैलाना है कि अगर वो हम उसमें करेंगे, जिस तरह बच्चों का इंटरेस्ट है, जिनमें ये हुनर है, जो इंटरेस्ट लेते हैं माशाल्लाह, जिस तरह आजकल स्केचिंग हो गई और उसके साथ साथ मुजस्समा साजी हो गई, लोग कितना इंटरेस्ट, कोई भी फन हो, कोई भी फन है। हाँ, अब देखें आपने जो ये सूट डाला हुआ है, इस पे अगर हैंड एम्ब्रॉयडरी है या मशीनी काम भी है, तो किसी उस्ताद ने इसका स्केच तो तैयार किया है ना। हाँ जी। तो अब ऐसे उस्ताद को अगर हम 10 बच्चे देते हैं तो मेरा ख्याल है कि हर बच्चा एक डिज़ाइन को मुख्तलिफ रुख से तैयार करेगा। बिल्कुल ऐसे एक 10 चीज़ें तख्लीक होंगी। तो जब आप नए बच्चों को नए इनको मौके नहीं देंगे तो हमारे आर्ट ख़त्म होते जाएंगे। आज भी हमारे म्यूजियम देख लें, वो भी आबाद नहीं है। चीज़ें जो हमारी पुरानी कदीमी चीज़ें थीं वो आज महफूज नहीं है। तो हमारी हिस्ट्री की, अगर हम मुल्तान की अपनी बात करें, एक कदीमी शहर है, यहाँ पर बहुत पुरानी चीज़ें मौजूद भी हैं, लेकिन नहीं पता। और आप मज़े की बात देखें, हमारा शहर कदीमी 5000 साल पुराना लिविंग सिटी, और आपके शहर में म्यूज़ियम भी नहीं है। हाँ, म्यूज़ियम ही नहीं है। अब म्यूज़ियम के कंसेप्ट बाहर के देखें, बहुत आला है। म्यूज़ियम होता है, अंदर चीज़ें डिस्प्ले होती हैं और उसी के साथ वर्कशॉप्स होती हैं कि आपने एक चीज़ 500 साल पुरानी तैयार देखी तो आपका दिल करता है कि ये मेरे पास भी मौजूद है। हाँ, तो आप देखें बार टीम बैठी हुई है, हुनरमंदों की वो चीज़ें बना रही हैं। ये मराकश में भी हैं, ये ट्यूनिस में भी हैं, ये उज़्बेकिस्तान, ये सब जगह ऐसा माहौल है। असल में बाहसियत कौम जब हम अपने पाँव पे खड़ा होना चाहते हैं किसी भी फ़नून को, उसका तरीका यही है कि आप इमदाद ना दें, उन्हीं लोगों को उठाएं, उनको बचे दें और उनकी आप मटेरियल और ये चीज़ें प्रोवाइड करवाएं, नए टूल दिखाएं। आज तो मीडिया का दौर है, आप यूट्यूब पे दिखा सकते हैं कि फ़लाँ रंग ऐसे बनाया है, तो आप देख सकते हैं कि इसको और रिफाइंड कैसे कर सकते हैं और बेहतर कैसे कर सकते हैं। तो आप अपनी नई नस्ल को, नए बच्चों को इस तरफ ला के, और वो जो उस्ताज़ा हैं, देखिए मैं अभी भी तालिब इल्म हूँ, मुझे दुनिया में कहीं आप भेज दें, मैं सीखने को तैयार हूँ। अल्लाह ताला ने एक से एक उस्ताद पैदा किए हैं, तो सीखने के लिए जब हम तैयार हैं, हमारी नई नस्ल तैयार है, उन्हें हम मौके प्रोवाइड करें। बिल्कुल। और गवर्नमेंट अगर बहुत कम, अब मैं ऐसे बैंकों को भी कहता हूँ कि आप मुल्तान के अंदर एक बैंक है, कमर्शियल बैंक है, उसकी 100-200 ब्रांचें हैं, मुल्तान में 80 ब्रांच है। तो बैंक आप ऐसे क्यों नहीं करते, जैसे आप क्रिकेट टीम के खिलाड़ी को जॉब दे रहे हैं, फलां को जॉब दे रहे हैं, तो एज ए ऑनररी जो हमारा माहिर उस्ताद दस्तकार है उसको जॉब दें। ठीक है जी, उसको स्पॉन्सर करें और जब वो दुनिया में कहीं भी जाए
تو آپ کا بیج لگاؤ, آپ کی پبلسٹی ہو رہی ہے. اگر وہ آن لائن چیزیں سیل کرتا ہے تو آپ کے بینک کے تھرو پیسے آئیں. اب دیکھیں یہ بینک, یہ دنیا کر رہی ہے, تو ہم لوگ پتہ نہیں کیوں نہیں کر رہے. ابھی ہم سوچ رہے ہیں, اور سوچتے سوچتے اب پچھلے دیکھیں 35 سال تو مجھے ہو گئے. بالکل. تو میں دیکھ رہا ہوں کہ اساتذہ ختم ہو رہے ہیں. ایسا ہم ان کو, وہ اپنے سینے میں فن لے کے جا رہے ہیں. وہ کوشش بھی کرتے رہے کہ ہم بتائیں, ہاں وہ چیزیں سکھا سکیں, لوگوں تک پہنچ سکیں, لوگ اس کا فائدہ اٹھا سکیں, تاکہ پھر آنے والی جو ینگ جنریشن ہے ان میں یہ چیزیں جو ہے وہ جانی چاہیے. میں آپ کو استادوں کے نام گنوا سکتا ہوں جو ملتان کے پلر تھے. ان کے بچے اس طرف نہیں آئے. ان کے فن پارے گل سر گئے ہیں گھروں میں پرے پرے. تو اگر گورنمنٹ اگر ان کی زندگی میں ان سے فائدہ لے لیتی, وہ فن پارے بھی زندہ ہوتے, نئے بچے بھی بنا رہے ہوتے, اور وہ فنون بھی زندہ ہوتے. ایک کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, مسز عامر ہیں جی ملتان سے. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. ہیلو جی السلام علیکم. ہیلو, آپ کی آواز مجھے آ رہی ہے, میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ ہیلو ہیلو, جی آپ دوبارہ کال ٹرائی کر سکتی ہیں. جی آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ اچھا, کال جو ہے وہ آپ دوبارہ ٹرائی کر سکتی ہیں, کیونکہ آپ کی آواز میرے تک پہنچ رہی ہے, لگتا ہے آپ کو میری آواز جو ہے وہ آپ تک نہیں پہنچ رہی. اچھا, جس طرح بات کر رہے تھے نا, آپ کے بچے بھی اس طرف ہیں؟ جی ماشاءاللہ, میرا بیٹا, میری ایک چھوٹی بیٹی, بڑی بیٹی, وہ کر رہے ہیں کام. ٹھیک ہے, بلکہ وہ اسکول ٹائم کے بعد وہ زیادہ ٹائم ادھر دیتے ہیں. اب ہمارا, آپ نے بچوں کا سوال کیا, تو جب ہم اسکول میں پڑھتے تھے ہم 5-6 گھنٹے اسٹڈی کرتے تھے. اس کے بعد پھر ہم بابا کے ساتھ بیٹھ کے مشق کرنا, یہ کرنا. آج ہمارے بچے صبح 7 بجے اٹھتے ہیں, رات 10 بجے تک کتابوں پہ رٹے لگاتے ہیں. یعنی 1 کلاس کا بچہ ہے, 2 کلاس کا بچہ ہے, اس کی 11 بکس ہیں, 11 کاپیز ہیں. اچھا, ہم نے ان بچوں کو اسی کے اندر ڈال دیا. وہ اپنے بستوں میں لاد دیے گئے ہیں, بس وہ اپنے بستے اٹھا کے تھک گئے. بڑے افسوس کی بات کہ جس ملک کا تعلیمی نظام ہم نے یہاں رائج کیا ہوا ہے, ان ملک کے اندر بھی ایسا نظام نہیں ہے. میں خود انگلینڈ میں اسکول, کالج, گلاسکو یونیورسٹی میں پڑھاتا رہا ہوں. وہاں پہ بھی ایسا نظام نہیں ہے. بچوں کو زیادہ زیادہ 3 سے 4 بکس ہیں, 10 بکس نہیں ہیں. اچھا, بچے 5-6 گھنٹے پڑھتے ہیں, پھر کھیلتے بھی ہیں, اپنے تہذیب کو بھی دیکھتے ہیں, ماحول بھی دیکھتے ہیں. ہم نے اپنے بچوں کو کتابوں میں ہی رکھ دیا. اچھا, اس کا نقصان یہ ہو رہا ہے کہ ہمارے بچے, اب میرا بیٹا ہے یا میری بیٹی ہے, ان کو نہیں ٹائم کہ وہ کچھ آرٹ کریں. اب کون سے ٹائم وہ کریں گے جب ان کی عمر 22 سال ہو جائے گی. ان چیزوں سے نکلیں گے تو وہ بھی اس طرف آئیں گے. ہاں جی, اس وقت تک جو ان کا مینٹلی گرو ہے وہ رک جاتا ہے. وہ صرف کتابوں تک محدود, اور کتابوں میں لکھا ہوا صحیح ہے, لیکن پریکٹیکل بہت ہے. بالکل, اس پہ مزید بھی ہم بات کریں گے. ناظرین, ابھی ہم نے جانا ہے بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, روہی 10 میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور بریک کے بعد ہمیں ایک اور گیسٹ نے جوائن کیا ہے جی, بسمہ چودھری ہیں ہمارے ساتھ, جو کہ ایتھلیٹ ہیں. السلام علیکم, کیسی ہیں آپ بسمہ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ویلکم کرتے ہیں اپنے شو میں آپ کو. اچھا بسمہ, یہ بتائیں کیا چل رہا ہے, کیا ایکٹیویٹیز ہیں آج کل آپ کی؟ آج کل تو پہلے اسٹڈی, اس کے بعد گریپلنگ وغیرہ, بھائیوں کے ساتھ جم میں. اچھا جی, تو کیا ٹریننگ کے حوالے سے تھوڑا سا آپ سے جاننا چاہیں گے, کیا ٹریننگ چل رہی ہیں آپ کی؟ ٹریننگ ہم شام ٹائم میں جم جاتے ہیں, جاتے بھائیوں کے ساتھ. اس کے بعد ہم گریپلنگ میں کافی زیادہ مطلب ٹرین ہو رہے ہیں. ابھی کافی فائٹس بھی ہوئی ہیں. اچھا, اس میں بھی ماشاءاللہ سے جیتی ہوں. اچھا, لڑکوں کے آپ نے ساتھ ون بھی. کیا ہے؟ جی, ٹھیک ہے. تو کہاں کہاں ہوئی ہے آپ یہیں پہ ہی ملتان میں؟ ملتان میں بھی, لاہور میں بھی, اسلام آباد میں بھی. اچھا, جہاں بھی ٹریننگ ہوتی ہے وہیں پہ ہم جاتے ہیں. ایونٹس جب ہوتے ہیں تو وہاں پہ بھی سبھی ون کیا ہے میں نے. تو اس طرف کیسے آنا ہوا, کیسے شوق پیدا ہوا؟ بھائیوں کو دیکھ کے, وہ سب اسی چیز میں تھے, تو انہیں دیکھ کے شوق میرا بھی پیدا ہوا کہ مجھے بھی جانا چاہیے, کچھ اپنے خود میں امپروو کرنا چاہیے. تو ان کے ساتھ میں بھی. ہاں, لڑکیاں بھی کر سکتی ہیں, ہے نا, اور لڑکے ہم اب کے شانہ بشانہ مل کے کام کر سکتے ہیں. تو پھر بھائیوں نے فل سپورٹ کیا؟ جی, فل سپورٹ کا. فیملی میں نے بھی فل سپورٹ کی, کسی نے بھی منع نہیں کیا. زیادہ سپورٹ تو بھائیوں نے کی, انہوں نے سب بھی سکھایا.
تو ٹریننگ میں کیا کیا سکھایا آپ کو؟ ٹریننگ میں نے گریپلنگ، MMA اور جوجتسو. اچھا، تو اس میں کیا ہوتا ہے تھوڑا ہمارے ویورز کو بھی بتائیں نا، تاکہ جو ہم آپ کی بچیاں دیکھ رہی ہیں وہ اس طرف آنا چاہیں تو ان کو پتا ہو کہ ہم یہاں پر کیا سیکھ سکتی ہیں. گریپلنگ میں تو جیسے گریپلنگ زیادہ مارتے ہی ہیں، اور جوجتسو میں اٹھا کے گریپلنگ کیا کرتے ہیں؟ زیادہ مار کٹائی ہوتی ہے. اچھا، زیادہ مار کٹائی ہوتی ہے. اچھا ٹھیک ہے. اور جوجتسو میں جیسے کراٹے وغیرہ ہو گئے، اٹھا کے پھینکتے ہیں. کتنوں کو اٹھا کے پھینکا تم نے؟ لڑکیوں کے ساتھ جب ہوتی تب تو سب کو ہی پھینکا ہے. لڑکوں کے ساتھ بھی جب بچپن میں تو لڑکوں کے ساتھ بھی ہوئی تھی، پھر اس کے بعد اب لڑکیوں کے ساتھ ہی ہوتی ہے زیادہ تر. لڑکوں کو اٹھا کے پھینکنا کیسا فیل کرتی تھی تم؟ اچھا فیل ہوتا تھا کافی. یہ اچھا فیل ہوتا تھا. جی. اچھا، تو پھر کس طرح کی ابھی اور تھرڈ کون سا آپ بتا رہی تھی؟ MMA. ہاں، اس میں کیا ہے؟ اس میں بھی یہی کچھ ہوتا ہے، اس میں زیادہ بلکہ مار کٹائی ہوتی ہے، زیادہ مار پڑتی ہے جس کے ساتھ بھی کر رہے ہو فائٹ. اچھا، ابھی آپ یہاں پہ اس پہ کر رہی ہو ملتان لوکل پہ کر رہے ہیں آپ لوگ، تو پھر آپ کا انٹرنیشنل پہ بھی ہے پلان؟ ضرور ہوگا، انٹرنیشنل پہ بھی کھیلیں گے. چلو اچھی بات ہے. اچھا، اس کے علاوہ جس طرح ابھی یہ جو ٹریننگز ہیں تو کتنی آپ کے اسٹوڈنٹس آ رہے ہیں، سیکھ رہی ہیں؟ کتنی اسٹوڈنٹس ہیں؟ 20+. کافی ساری فیمیلس بھی ہیں ٹریننگ کرنے کے لیے، اور میلس بھی آتے ہیں. الگ الگ کی کلاسز ہوتی ہیں دونوں کی. اچھا، آپ کیا سمجھتی ہیں یہ کیوں ضروری تھا اس طرف آنا، اور پھر اور لڑکیوں کو بھی اس طرف آنا چاہیے؟ کیا سمجھتی ہو؟ آپ کی کیا ویوز ہیں؟ لڑکیوں کو کسی سے پیچھے نہیں رہنا چاہیے. بس جیسے لڑکے آگے بڑھ رہے ہیں ہر چیز میں، لڑکیوں کو بھی بڑھنا چاہیے، انہیں بھی سیکھنی چاہیے ساری چیزیں. تو پڑھتی ہو آپ ابھی؟ کون سی اس میں کلاس میں ہو؟ ابھی تو میں 9th کر رہی ہوں. اچھا، ابھی ایک چھوٹی سی عمر میں ہے 9th کلاس میں، اور آپ نے ساتھ ساتھ یہ بھی سیکھ رہی ہو، ٹریننگز بھی لے رہی ہو. چلو اچھی بات ہے. اچھا، سیلف ڈیفینس میں کیا ہے، کیا کیا سکھاتے ہیں؟ سیلف ڈیفینس میں دوسروں کے ساتھ کیسے، جب کوئی دوسرا آپ پر اٹیک کرے تو اس کے ساتھ کیسے آپ کو خود کو بچانا چاہیے، یہ سب سکھاتے ہیں ہمیں. ٹھیک ہے، کیونکہ گرلس کو تو بڑا مسئلہ ہوتا ہے. جس طرح ابھی ہمارے معاشرے میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جس میں لڑکیوں کو میرا خیال ہے کہ بہت اپنا سیلف ڈیفینس کرنا آتا ہو کہ وہ کس طرح اپنے آپ کو ڈیفینڈ کر سکتی ہیں، ہے نا؟ تو کبھی کچھ ایسا ہوا؟ کیا ٹریننگز دیتے ہیں، کس طرح سے کرتے ہیں؟ ٹریننگس ہمیں ملتی رہتی ہیں اس طرف، تو اگر کوئی ہم پہ اٹیک کرے تو کبھی ایسا ہوا تو نہیں ہے کہ کسی نے کچھ کہا ہو. اچھا، اگر یہ ہونا کہ کسی کو کچھ کر بھی دے تو آپ کا آگے سے بچی جو ہے وہ فل ٹرینڈ ہے، فل ٹرینڈ، کچھ بھی کر سکتی ہے. اس طرف ہم لڑکیوں کو بھی آنا چاہیے، فل ٹریننگ حاصل کرنی چاہیے. ہاں. ابھی آپ کیا سمجھتی ہیں یہاں پر ملتان میں کوئی مسئلے مسائل ہیں، فیملیز آنے دیتی ہیں یا نہیں آنے دیتی، سپورٹ کرتی ہیں؟ کافی سپورٹیو ہے ملتان تو، فیملیز آنے دیتی. جیسے میری فیملی نے مجھے کافی سپورٹ کیا. کافی فیملیز سپورٹ کرتی، کافی نہیں کرتی. اور اسکول میں جب آپ جاتے ہو اسکول میں بھی ہے؟ اسکول میں بھی کافی ہوتے ہیں، ان میں بھی جیتی ہی ہوں میں. یہ تو آپ کا ہے نا کہ یہ باہر آپ اس میں کر رہے ہو. ہمارے تعلیمی اداروں میں جو ہے ہمیں اس طرح کی ایکٹیویٹیز بڑی کم ہوتی ہیں. ہاں، کیونکہ یہ چیز جو ہے اگر ہم جیسے بھی سر بھی ہم بات کر رہے تھے، آرٹ سے سر کا تعلق ہے، تو کہ جو چیزیں ہمیں سیکھنی چاہیے، ہمیں آنی چاہیے، وہ چیزیں ہماری جو ہے نا وہ بڑی کم ہے. بیس ہماری جو ہے اس طریقے سے بنتی نہیں ہے اسٹرانگلی، ہے نا؟ تو پڑھائی میں کیسی ہو؟ پڑھائی میں بھی صحیح، اچھی ہوں. اچھی ہو، مطلب وہاں پہ بھی جو ہے یہ تو نہیں ہوتا کہ اثر پڑتا ہو پڑھائی کم اور پڑھائی کے ٹریننگ ٹائم کی طرف پڑھائی زیادہ اور توجہ ہے؟ ٹریننگ کے ٹائم پہ ٹریننگ. ٹھیک ہے. اور امی ابو؟ وہ بھی کچھ نہیں کہتے، وہ کچھ بھی نہیں، فل سپورٹ ہے ان کی طرف سے. گھر میں جو ہے کیا شرارتی ہو یا اس طرح گھر میں بھی کوئی کراٹے شراٹے کھیلتی رہتی ہو؟ بھائیوں کے ساتھ پریکٹس تو ہوتی رہتی ہے. اچھا، وہ زیادہ وہ پریکٹس بھی چل رہی ہے، آپ کا ہنسی مذاق بھی چل رہا ہے اور فن چلتا رہتا ہے. صحیح ہے. اچھا، کیا گولز کیا ہیں آپ کے، کیا بننا چاہتی ہو، کیا کرنا چاہتی ہو؟ بس جیسے نیشنل لیول پہ کھیلنا چاہتی ہوں، آگے بڑھنا چاہتی ہوں، تاکہ مجھ سے کوئی اور بھی سیکھے کہ لڑکیاں کسی سے پیچھے نہیں رہ سکتی. صحیح، چلیں بیسٹ آف لک آپ کے لیے. اچھا، یہاں پر کیا آپ کا جہاں پر آپ ٹریننگ بھائیوں کے ساتھ کر رہے ہو وہاں پر لڑکی اور لڑکوں کا علیحدہ علیحدہ سسٹم ہے یا اکٹھے کمبائن؟ علیحدہ سسٹم ہے. ٹھیک ہے، لڑکوں کا علیحدہ اور لڑکیوں کا علیحدہ. اور کیا ٹائمنگز ہوتی ہیں اگر کوئی آپ کو جوائن کرنا چاہے؟ شام کے وقت لڑکیوں کی ہوتی ہے اور اس سے پہلے لڑکوں کی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، دونوں کی پریکٹس جو ہے وہ علیحدہ علیحدہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور جب آپ کے کمپٹیشن ہوتا ہے دین
दिन सब इकट्ठे होते हैं या तब भी आपकी लड़कियों और सिर्फ लड़कियों का ही होता है? लड़कियों का ही होता है, इकट्ठे नहीं होते। इकट्ठे नहीं होता, ठीक हो गया। अच्छा सर, आप क्या समझते हैं हमारे आर्ट को, जैसे हम अदब की भी अक्सर बात करते हैं, अदब हमारा आर्ट हो गया, इसमें अब किस तरह मजीद हम बेहतरी ला सकते हैं? देखिए, इस सवाल से पहले माशाल्लाह इतनी टैलेंट बच्ची आई हुई हैं। हाँ। अल्लाह इनको तरक्की दे, कामयाब करें। ये हमारे लिए रोशनी है, हमारे लिए मिसाल हैं। आपने जो बात की, आप यकीन करेंगे जितना टैलेंट बच्चियों में है बच्चों में कम होता है। अब हमारा नक्काशी का भी शोबा है। मेरी वालदा भी नक्काश थी, दादी भी नक्काश थी, यानी हमारे ख़वातीन भी पूरी शमूलियत करती थी। माशाअल्लाह। हाँ, मतलब अब भी ऐसा माहौल है। यानी मेरी वाइफ तो नहीं, उससे पहले तक। अच्छा। तो अभी जो पुराने उस्ताद हैं उनकी बीवियां साथ, बच्चे साथ मिलके काम करते हैं, और ख़ास तौर पे बच्चियां। मेरी छोटी जो बेटी है वो इतना अच्छा, अभी 5 साल की है, वो आपकी तस्वीर ऐसे बैठ के स्केच कर लेती है ना, रफ सी ना, अभी जिस उम्र में है। तो बच्चियों में बहुत आला टैलेंट। तो ऐसे शोबों को स्कूल कॉलेज में होना चाहिए। हाँ, टैलेंट को प्रमोट करना चाहिए ना। हमारे यहाँ ये टैलेंट को बहुत पीछे रख दिया जाता है, और बहुत सारी चीजें हैं जो जिनमें कुछ भी नहीं होता, वो लोग आगे बैठे होते हैं। आपने इस प्यारी बच्ची से एक सवाल किया कि आप तालीम में कैसी हैं। आप क्या समझते हैं कि जो बच्ची एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी किसी फील्ड, किसी स्किल में माहिर है, तालीम तो उसके लिए कुछ भी नहीं। तो यकीनन ये तालीम में ये बच्चे बहुत टैलेंटेड होते हैं, और अगर हम इनको किसी भी शोबे में किसी भी तरह इनको आगे ले आएँ, ख़ास तौर पे बच्चियों को, और कोई मुश्किल नहीं है। देखिए, उन्होंने बताया कि हम ट्रेनिंग अलहदा करते हैं, एक बड़ा अच्छा माहौल होता है कि बच्चियाँ मिल के, और एक इनमें एतमाद बहाल होता है, और उनके वालिदैन उनका साथ दे रहे हैं, बहन भाई साथ दे रहे हैं। ऐसा टैलेंट अगर ये पाकिस्तान से बाहर होती हैं तो पता है इनको अभी तक कई स्पॉन्सर मिल चुके होते हैं कि भाई आप आगे जाएं, आप एशिया लेवल पे खेलें। अच्छा सर, यहाँ पे हमें इन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। हाँ जी, क्योंकि ये चीज़ें, जब वही बात मैंने अभी की थी कि टैलेंट है तो टैलेंट को आगे प्रमोट कैसे करना है, क्योंकि लोग जो हैं वो बहुत जो हमारे टैलेंटेड लोग होते हैं वो बहुत भी जल्दी डिसहार्ट हो जाते हैं जब वो चीज़ उनको नहीं मिल रही होती, जो उनके गोल्स होते हैं, जो अचीव करना चाह रहे होते हैं। तो जब मुश्किलात का सामना करना पड़ता है तो बहुत सारे लोग, तो कुछ होते हैं जो हिम्मत नहीं हारते, कुछ लोग बहुत जल्दी हिम्मत हार जाते हैं और वो पीछे की तरफ आ जाते हैं, वापसी का रास्ता उनका स्टार्ट हो जाता है, वो टैलेंट उनके वहीं पे ही एक ख्वाहिश बन के ख़त्म हो जाता है। बिल्कुल ऐसे। आप देखें कि पिछले कई अरसे में जब से मैंने होश संभाला, मैंने कई अपने टैलेंटेड लोग देखे किसी भी फील्ड में, उनको बाहर जाने की टिकट नहीं होती, बाहर से ऑफर होती हैं, आप आएँ हमारे मुल्क में ट्रेनिंग लें, हमारे मुल्क में ये करें। यानी हम इस तरफ सोच ही नहीं रहे। हमारी जो रियासत की जिम्मेवारी है वो ऐसे टैलेंट को ऊपर ले आई। ये तो हमारे, वो कहते हैं ना, ताज हैं, मुल्क का ताज है, फेस है, चेहरा है, एक अच्छा चेहरा है, तो ये हम इस तरफ तवज्जो नहीं दे रहे होते। अगर कोई भी गवर्नमेंट इस तरफ तवज्जो दे तो ऐसे टैलेंट को आगे ला के हम एक मुस्बत चीज़ें आगे ला सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। पूरी दुनिया पे अब आईटी का दौर है। आप ये टैलेंट अगर अपनी ट्रेनिंग सिर्फ यूट्यूब पे लें, आप देखें इनके कितने व्यूज़ आ जाएंगे, और आप ये भी देखेंगे इन लोगों को बार वो बुलवाने को तैयार होंगे कि भाई आप आएँ, आपकी ट्रेनिंग हम मज़ीद बेहतर करते हैं और आप हमारे मुल्क की नेशनैलिटी ले लें। हमारे कई लोग ऐसे यहाँ से चले गए। बिल्कुल, एक प्लेटफॉर्म मिलने की जरूरत होती है आपको। तो हमारी गवर्नमेंट को चाहिए, ख़ास तौर पे जो बच्चियों के स्कूल हैं, इनके अंदर किसी भी शोबे में कोई स्किल है उसको पॉलिश करें, उसको स्पॉन्सर करें, तो इंशाल्लाह हमारे मुल्क में किसी चीज़ की कमी नहीं है। अच्छा बिस्मा, घर में क्या इसके अलावा क्या करती हो? कुकिंग करती हो? शौक नहीं है। अच्छा, मतलब जस्ट अपनी ट्रेनिंग पे आपका फोकस होता है और स्टडीज पे होता है? फर्स्ट टाइम स्टडी फिर ट्रेनिंग, ज़्यादा एक्टिविटी। आर्ट से लगाव है? आर्ट से भी कभी दिल हुआ कि अच्छा मुझे थोड़ा सा कोई पेंटिंग कर लेना या कुछ इस तरीके से? कभी नहीं। लेकिन वो कुछ इसका इंटरेस्ट जो है वो उस तरफ था। हर बच्चे का इंटरेस्ट जो है वो डिफरेंट होता है। तो अच्छा, तो बिल्कुल आपने हमारे यहाँ की ब्लू पोट्री तो आपने देखी होगी, तुम्हें पसंद है? पसंद तो है। पसंद तो है। अच्छा सर, कोई लास्ट मैसेज देना चाहें हमारे व्यूवर्स को? देखें जी,
سب سے اہم بات ہے اپنے ثقافت فنون سے محبت کریں، اور محبت کا مقصد یہ ہے کہ اس کو فروغ دیں. کوئی ایسے ادارے جو آلریڈی ہیں انہی کے اندر ان کو لگائیں کہ کوئی بھی اسکل ہے ان کو زندہ کرنے کے لیے. آپ بچوں کو رٹے مت لگوائیں اسکولز کے اندر، یا اسکولز بنا کے پیسہ مت بنائیں. پیسہ بنانے کے لیے اور بھی کئی ڈپارٹمنٹ ہیں. تو ان اداروں کو اگر آپ نے نسل ایک اچھی چھوڑ جانی ہے تو ان اداروں کے اندر اچھی اسکل کے بچے پیدا کریں اور یہ چیزیں کریں. بہت شکریہ سر آپ کا، رسوا آپ کا بہت شکریہ. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین ابھی ہم نے جانا ہے بریک پہ، ہمارے ساتھ رہیے گا. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ کچھ اور گیسٹ موجود ہوں گے. ویلکم بیک ناظرین، روہی ہے 10 میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور بریک کے بعد ہمارے ساتھ گیسٹ موجود ہیں، ان کا تعارف کروا دیتی ہوں. سب سے پہلے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں جی ڈاکٹر نعیم محبوب ملک صاحب، جو کہ اسسٹنٹ پروفیسر ڈپارٹمنٹ آف پولیٹیکل سائنس ہیں. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ویلکم کرتے ہیں اپنے شو میں آپ کو. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین جو ہمارے دوسرے گیسٹ ہیں وہ ہیں جی ہمارے روہی کے سینئر رپورٹر جنید انور. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ویلکم کرتے ہیں اپنے شو میں آپ کو. اور آج جو ہے دونوں ہمارے جو گیسٹ ہیں، آج ان سے ہم تھوڑی سیاست کے حوالے سے بھی بات کریں گے، سیاسی صورتحال کیا ہے اس سے ریلیٹڈ بھی بات کریں گے، اور کل جو یاسین ملک صاحب کو جو ہے سزا ملی اس کے حوالے سے بھی ہم بات کریں گے. سر سب سے پہلے تو ہم یہ جان لیتے ہیں نا کہ مسئلہ کشمیر جو ہے وہ اتنے عرصے سے ہمارا چلتا آ رہا ہے، اس کی تاریخ سے ہم جاننا چاہیں گے کیا ہے؟ مسئلہ کشمیر اس خطے کا سب سے پرانا اور سب سے پیچیدہ مسئلہ ہے. جب بھی ہم کسی مسئلے کو ریزولوشن ہونے سے اس کو روکتے ہیں، اس کو ڈیلے کرتے ہیں، تو وہ ایسا ایسا ایک ٹریجڈی بنتا ہے. مسئلہ کشمیری بہت عرصے سے ظلم و ستم کا شکار ہیں. 1819 میں دورانیوں کی گورنمنٹ کو راجہ رنجیت سنگھ نے ختم کیا، پنجاب کا راجہ تھا. تو اس کے بعد سے ان کی پرابلم شروع ہوئی ہیں. اور اس کے بعد کمپنی کی حکومت آئی انگریزوں کی، تو انہوں نے وہ کشمیر بیچ دیا گلاب سنگھ کو. 1845 کی بات ہے یہ. تو اس کے نتیجے میں پھر یہ جو غلامی تھی وہ شفٹ ہو گئی، اس کی اونرشپ شفٹ ہو گئی ڈوگروں کی طرف. ہندو ڈوگرا راج قائم ہوا، اور انہوں نے ایک ڈومیننٹلی جو مسلم اسٹیٹ تھی اس کو دبانے کے لیے انہوں نے جو ظلم ہو سکتے تھے وہ انہوں نے کیے. تو یہ بھی ایک ڈارک ایرا تھا مسلمانوں کے اسٹیٹ آف کشمیر کے لوگوں کے لیے. اور 1931 میں یا 30 میں پھر دوبارہ سے اپرائزنگ ہوتی ہے ڈوگرا راج کے خلاف. ہمارے سامنے تاریخ میں وہ بھی ہے. اور اس کے بعد پھر 47 میں پارٹیشن میں بھی جو آپٹ کرنا تھا کشمیریوں نے اپنے مسلم آئیڈینٹی کی وجہ سے، جیوگرافک لوکیشن کی وجہ سے، کلچر کی وجہ سے پاکستان کے ساتھ، تو وہ پاکستان کے ساتھ ان کو شامل نہ ہونے دیا گیا. اور جو راجہ تھا ہری سنگھ، اس نے اس وقت کی کانگریس کے ساتھ ساز باز کر کے ایکسیشن جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ کروا دی. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں دو قسم کی قوتیں نظر آتی ہیں کشمیر میں. ایک وہ جو چاہتے تھے کہ ہم پاکستان کے ساتھ شامل ہوں، اور دوسری جو چاہتے تھے کہ ہم انڈیا کے ساتھ یونائٹڈ یونین کے ساتھ شامل ہوں. تو اس وقت وہ زیادہ اسٹرانگ تھے. اور پاکستان کی طرف سے لوگوں نے اپنے طور پہ ایک ریوولٹ کی اور وہ گئے وہاں، انہوں نے کچھ حصہ آزاد کروا لیا. ہری سنگھ نے انڈین فورسز کو بلا لیا. اس طرح سے کشمیر کی جو فیٹ ہے پھر سیلڈ ہو گئی غلامی کے لیے. تو وہ ہم دیکھتے ہیں کہ 47 سے لے کے اب تک 65 کی وار بھی تقریباً کشمیر ایشو پہ ہوئی ہے. اس کے بعد جو 1998 کی کارگل جو کنفلکٹ تھی، جو نیوکلیئر فلیش پوائنٹ بنا یہ مسئلہ. اور اس کے بعد 1990 میں ان کی تحریک شروع ہوتی ہے، پھر دوبارہ سے آزادی کی جیسے 1931 میں ہوئی تھی. تو وہ چل رہی ہے ابھی تک. ہاں ابھی تک یہ مسئلہ جو ہے وہیں کا وہیں ہے. بالکل تقریباً یہ 150-200 سال کا قصہ ہے کشمیری کا. اچھا جنید، سیاسی صورتحال پہ بھی تھوڑی ہم بات کریں گے آپ سے کہ کل سے لے کر اب تک جو اس ٹائم صورتحال ہے، کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ یہ ایک المیہ ہے جو
कल हुआ क्योंकि कि जो एक दफा हम फिर लोग जानों हमारा का पाकिस्तान का जो एक इमेज जा रहा है इस टाइम पूरी दुनिया में, जो कल एक फुल तमाशा ही लगा रहा है, और सब इनके अफसोस होता है कि हम अपने पाकिस्तानी हैं हम लोग और सबने इकट्ठे काम करना है, लेकिन वहाँ हम देख रहे हैं कि एक दूसरे को ही नुकसान पहुंचा रहे हैं, अपने मुल्क को ही नुकसान पहुंचा रहे हैं। मुल्क को नुकसान सबसे बड़ा माशी नुकसान है। आप कल देखें तो कल जो थी वो मईशत हमारी किस्म की रुक के रह गई है। उसकी वजह ये तमाम रोड्स बंद थे, अगर कोई रोड खुला भी है तो वहाँ पर भी जो है वो जंग का समा है, कारोबार रुक कर रह गया। हमारे पास रिजर्व वैसे ही बहुत कम है, कोई दुनिया का मुल्क हमें कर्जा देने को तैयार नहीं, हमारी मईशत बैठती जा रही है, डॉलर कहाँ पर पहुँच गया, ऊपर से ये जलाओ घेराओ और ये धरना सियासत, इससे जो है वो मज़ीद जो है सूरत हाल है वो कल ख़राब होती दिखाई दी है कि मतलब कारकुनान सड़कों पर थे, कारोबार रुक गया था। हमने कल बात की चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर्स से, चैम्बर ऑफ कॉमर्स से, तो वहाँ के भी जो ताजर हैं वो भी परेशान दिखाई देते हैं कि कारोबार बिल्कुल ख़त्म हो गया है, कोई ख़रीदो फरोख्त नहीं हो रही। सिर्फ जो है माल जो है जहाँ पर है, अगर कोई कराची से मंगवा रहा है तो वो कराची में ही स्टक ऑफ हो चुका है, कोई लाहौर से मंगवा रहा है तो वहीं पर रुक गया है। वजह क्या है कि अपना जो रोड्स खुले नहीं हैं, जब रोड खुले नहीं होंगे, ट्रैवलिंग नहीं होगी तो पैसे की रेल पर रुक जाएगी, उससे यकीनी तौर पर डॉलर मजीद महंगा होगा। डॉलर देखिए अब कहाँ पर चला गया। इस वक्त तो हमें जो सबसे ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है वो अपनी मईशत पर काम करने की ज़रूरत है। तमाम स्टेक होल्डर्स को बैठना चाहिए, तमाम सियासी जमातों को बैठना चाहिए और मिलकर मईशत को बेहतर करना चाहिए। देखिए मईशत बेहतर होगी, पाकिस्तान होगा तो सियासत भी होगी, पाकिस्तान होगा तो आपका एहतजाज भी होगा, पाकिस्तान होगा तो आप वज़ीर आज़म भी बन सकेंगे। जब पाकिस्तान ही अगर ख़तरात में है, अगर मईशत ठीक नहीं है तो रिजर्व कम रहेंगे तो किस तरह आगे चलेगा। कल जो एक वाक़या के 5 जानों का ज़िया भी हुआ और उसके बाद एंड वही बात हुई कि बैकडोर मुज़ाकरात की अफवाहें हैं कि बैकडोर मुज़ाकरात हो गए। अगर पहले ही मुज़ाकरात की टेबल पर बैठ लिया जाता तो ये कल जो सारा कुछ हुआ, जो एक इंटरनेशनल फोरम पर भी हमारी जो एक चीज़ गई कि वो ना जाती, कम से कम पूरी दुनिया के अंदर जो जग हसाई वाला समा है वो ना होता। पूरी दुनिया में लॉन्ग मार्चेज होते हैं, एहतजाज होते हैं, मगर एक तरीके में रहते हुए कि एक ज़ाब्ते के अंदर रहते हुए, ना कि इस तरह के जिस तरह के पाकिस्तान के अंदर ट्रेंड है कि जलाओ गिराओ और पूरा मुल्क जो है वो बंद कर दिया जाए। यानी कि जाहिर सी बात है इससे अपने ही मुल्क का हमें जो है वो नुकसान होगा। अच्छा, इनसे मजीद भी नाज़रीन बात करेंगे, लेकिन अपने पहले सेगमेंट की तरफ चलते हैं, हेल्थ टिप। आज हम बात करने जा रहे हैं नाज़रीन नाशपाती पर। नाशपाती जो है वो एक कुदरती फल और मज़ेदार फल है। अगर हम बात करें, हर फल की जो है अपनी एक अफादियत मौजूद है। हमेशा डेली हम बात करते हैं कि कौन सा फल जो है वो आपको ज़्यादा फ़ायदा देता है, तो नाशपाती जो है वो एक ऐसा फल है, गर्मियों में भी आप देखेंगे इसमें जो है सबसे ज़्यादा फाइबर पाया जाता है, मैग्नीशियम है, इसमें सोडियम है और इसके साथ साथ इसमें कैल्शियम भी है, पोटाशियम पाया जाता है, विटामिन से जो है ये भरपूर होता है। ये ऐसा फल है जो आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाता है। अगर हम स्टमक की बात करें तो ये आपके स्टमक के लिए निहायत ही मुफीद है। कुछ ऐसी ग़िज़ाएँ होती हैं जो हम लोग शौक़ से नहीं खा रहे होते, लेकिन वो अगर हम उन्हें खाना स्टार्ट कर दें तो हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा दे सकती हैं। साथ साथ हम थोड़ा सा आपको इसके बारे में बताऊंगी क्योंकि इसमें विटामिन सी जो है वो वाफिर मिकदार में पाया जाता है, जो आपकी स्किन के लिए बहुत मुफीद है। जिस तरह हमें स्किन की बहुत सारी प्रॉब्लम्स होने लग जाती हैं, जिस तरह गर्मियों में अभी जो है एक ऐसी बीमारी जिस तरह एलर्जी जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि आपको जब आप गर्मी में बाहर निकलते हैं, धूप लगती है, तो उसकी वजह से स्किन पर रेडिश होना लग जाती है और साथ साथ जो है आपके छोटे छोटे जो है दाने बनने लग जाते हैं। उसके लिए ये बहुत ज़्यादा मुफीद है। नाशपाती आप खाएँ और साथ ही आपको मुतअद्दिद बीमारियों से बचाती है, जैसे कि कैंसर जो है उसमें ये आपको लड़ने में जो है वो मदद देता है। ये ऐसा फल है, तो ज़रूर खाएं। अपनी हेल्थ के लिए, अपने आप को फिट रखने के लिए, अच्छी सेहत के लिए जो है अच्छी ग़िज़ा होना बहुत ज़रूरी है। गर्मियों का मौसम है, फलों का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करें, जितना हो सकता है सब्जियों का इस्तेमाल करें, क्योंकि ये आपकी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ये हो गई जी आज हेल्थ टिप, और इसके साथ ही वापस अपने टॉपिक की तरफ। सर, जिस तरह अभी हम बात कर रहे थे कि मसला कश्मीर, जैसे कल जो है यासीन मलिक साहब जो हैं कश्मीरी रहनुमा, उनको सज़ा हुई है, उसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? जब से बीजेपी की गवर्नमेंट आई है तो हमें एक साफ ट्रेंड नज़र आता है वहाँ की जुडिशरी का कि ऐसे मुकदमात जो मुसलमानों पे बनाए जाते हैं उनमें उनको रिलीफ नहीं मिलता, जबकि जो जुर्म करते हैं हिंदू कम्युनिटी तो उनको रिलीफ मिल जाता है।
तो सेम इज़ द केस विद द कश्मीरीज पर बीजेपी की गवर्नमेंट ने कुछ ज़्यादा हार्ड लाइन ली है, और ख़ास तौर पे कश्मीरी रहनुमाओं के हवाले से। तो यासीन मलिक को कल उनकी कोर्ट्स ने एक डिस्क्रिमिनेटरी फैसला दिया लाइफ इम्प्रिजनमेंट का, तो जो जस्टिफाई नहीं करता, क्योंकि वो एक पॉलिटिकल लीडर हैं, पॉलिटिकल स्ट्रगल कर रहे हैं, नॉन वायलेंस स्ट्रगल कर रहे हैं, जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के वो चेयरमैन हैं। तो उनको इन्होंने बिल्कुल फेक बेसलेस एक्यूजिशंस की बेस पे लाइफ इम्प्रिजनमेंट दिया, और ऐसा लग रहा है कि वो जो लाइफ इम्प्रिजनमेंट है वो अगले फेज में उन्हें वो डेथ पेनल्टी में कन्वर्ट कर देंगे, एक जुडिशियल मर्डर की तरफ जा रहे हैं इस हवाले से। और यासीन मलिक जो है उनको बोलने नहीं दिया जा रहा, उनको सही तरीके से रिप्रेजेंट करने नहीं दिया जा रहा, जो भी वकील वो हायर करते हैं उसको सस्पिशियस सर्कमस्टांसेस में कत्ल कर दिया जाता है। तो यासीन मलिक साहब बजाते खुद जो हैं वो एक दूर अंदेश लीडर हैं, और वो हीरो हैं तहरीक आज़ादी कश्मीर के, और उनके पास एक प्लान है कि किस तरह से हमने कश्मीर को आज़ाद करके और उसे एक कश्मीरियों को उनका राइट लेके देना है। तो ऐसी लीडरशिप अब मफकूद होती जा रही है, हम कश्मीर में देखते हैं। तो ये जो अब सज़ा मिली है, ये सज़ा जस्टिफाई नहीं करती, बिल्कुल भी नहीं करती जस्टिफाई, और पाकिस्तान को इस पर स्ट्रेटजी अपनानी पड़ेगी कि किस तरह से हम उसे सपोर्ट कर सकते हैं। सही। तो आप क्या समझते हैं, क्या असरात होंगे फिर इस तरह ये जो सज़ा सुनाई गई है? हाँ जी, इसके असरात को गेज करने के लिए थोड़ा 2019 पे जाना पड़ेगा हमें। 2019 में 2 इवेंट्स होती हैं, फरवरी में और ये अगस्त में, 5 अगस्त, 14 फरवरी और 5 अगस्त 2019 में। 14 फरवरी को पुलवामा का एक अटैक होता है, जिसमें जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस हैं इंडिया की, वो जो श्रीनगर की तरफ जा रही थी जम्मू से, उस पर एक अटैक होता है और एक्सप्लोसिव, और 40 वहाँ से सोल्जर्स उनकी डेथ होती है। सही। ये जो अटैक था, इसका इल्ज़ाम पॉलिटिकल और स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से इंडिया ने इसकी माइलेज ली। उसने सबसे पहले जो अरेस्ट शुरू किया सिलसिला, उसमें यासीन मलिक को गिरफ्तार किया, और उसके बाद उसको पिन पॉइंट किया पाकिस्तान, कि पाकिस्तान ऐसी ऑर्गेनाइजेशन को पैटर्नेज करता है जो ऑर्गेनाइजेशंस फंडिंग करती हैं दहशतगर्दी के लिए इंडिया में। हमारा मौक़िफ़ ये है कि ये दहशतगर्दी नहीं है, ये एक तहरीक आज़ादी है, फ्रीडम स्ट्रगल है, जिसको इंडिया फॉल्सली उसे एक दहशतगर्दी की मूवमेंट बना रहा है। तो उसको अरेस्ट किया गया। उसके साथ फिर सैकड़ों और भी कश्मीरी नौजवानों को अरेस्ट किया उस पुलवामा अटैक के बाद। तो पुलवामा अटैक के नतीजे में एक लॉन्ग टर्म भी प्लानिंग है इंडिया की। इंडिया ये चाहता है कि इन द लॉन्गर टर्म वो कश्मीर का जो अलग स्टेटस है उसको ख़त्म करे। सही। जैसा कि वो बाद में उन्होंने किया, और उन्होंने वो आवाज़ें बंद की जिन आवाज़ों ने उठना था इस चीज़ को रोकने के लिए। तो 5 अगस्त 2019 में उन्होंने कश्मीर का जो स्पेशल स्टेटस था 370 और 35A के तहत, उसको उन्होंने रिवोक कर दिया और उसे बाकायदा जम कर लिया कि इट्स आवर स्टेट, रेगुलर स्टेट, जैसे नॉर्मल उनकी तमाम रियासतें हैं। तो इस तरह से कश्मीरियों को उनका बेसिक राइट और ज़्यादा डिनाई किया गया स्पेशल स्टेटस का, और रही से कुछ जो आज़ादी का एहसास होता था वो भी ख़त्म हो गया। तो इंडिया जो है वो लॉन्गर टर्म में कश्मीरी मुजाहिदीन की लीडरशिप को ख़त्म करके इस असल में फ्रीडम स्ट्रगल को ख़त्म करना चाहता है और इस मामले को दबाना चाहता है हमेशा के लिए। अच्छा, इस पे हम मज़ीद भी बात करेंगे। जुनैद, आपसे जानना चाहेंगे, इस टाइम हम इलेक्शंस के हवाले से बात करना चाहेंगे कि क्या सूरत हाल है? पहले मैं हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक के हवाले से थोड़ी सी सर ने बड़ा अच्छा सवाल से बात की। थोड़ी सी इसमें ये है कि उनका जो फिज़िकली तौर पर भी वो बीमार है और कमज़ोर है, उसकी वजह से वो पहले भारत की कैद में रहे और उनको फिज़िकली टॉर्चर किया गया, जिसकी वजह से अब भी उनके चेहरे पर और उनके जिस्म पर उसके असरात मौजूद हैं। असल प्रॉब्लम जो कश्मीर का है कि वो अब इंडिया उसको अपनी अना ज़्यादा समझता है। अगर देखा जाए तो वहाँ पर इस टाइम जो अक्सरियत है वो मुसलमानों के, मगर एक और तरीके से आबादकारी की जा रही है कि जो हिंदू पंडित हैं उनको इंडिया भर से इकट्ठा करके वहाँ पर उनकी आबादकारी की जा रही है, उनकी कॉलोनियाँ बनाई जा रही हैं, उनको वो सहूलियात दी जा रही हैं, जबकि जिस सहूलियात के हकदार वो मुसलमान हैं, जाके वो आबादी उनसे सहूलियात वापस लेके उनको सहूलियात दी जा रही हैं।
आप देखें सैयद अली गिलानी हो, सैयद सलाहुद्दीन हो और उसके बाद यासीन मलिक, इन सब के ऊपर शुरू से जो है वो इंडिया जो इनके ऊपर खास तौर पर टार्चर कर रहा है। या सैयद अली गिलानी का अगर कोई रिप्लेस था तो कश्मीर के अंदर वो यासीन मलिक साहब थे। सबसे बड़ा अलमिया ये है कि कल उनको सजा हुई और पाकिस्तान कश्मीरियों के लिए एक तवाना आवाज़ है। कश्मीरियों पर जब भी कोई जुल्म होता है तो कोई उनके साथ और कोई खड़ा हो ना हो, पाकिस्तान एक वाहिद मुल्क होता है जो उनके साथ हमेशा खड़ा होता है। मगर कल पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि पाकिस्तान की तरफ से कोई बड़ी और तवाना आवाज़ कश्मीरियों के लिए नहीं गई। उसकी वजह यह है कि कल जो हमारे जो सड़कों पर सिनेरियो था, हर किसी को यहाँ पे अपनी इक़्तिदार की जंग की पड़ी हुई थी, जबकि कश्मीर जो पाकिस्तान की शारग है उसकी तरफ किसी ने तवज्जो नहीं दी। आप ये देखिए, अगर कश्मीर खुदा न खास्ता पाकिस्तान से उससे हाथ धो बैठता है पाकिस्तान, तो हमारे दरिया भी खुश्क होते हैं, हमारी जो ज़मीनें हैं वो बंजर हो जाएंगी। तो हमारी लीडरशिप को इस हवाले से एक स्ट्रॉन्ग मैसेज देना चाहिए, यासीन मलिक के हवाले से अपना आलमी दुनिया के सामने इस केस को रखना चाहिए। जब से भारतीय जनता, जैसे सर ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी आई है, ख़ास तौर पर एक मखसूस सोच के लोग जिस तरह उनको वोट करते हैं, यूपी के अंदर उन्होंने सपा को हराकर बीजेपी ने दूसरी दफ़ा अपनी हुकूमत बनाई हिंदू सोच के ऊपर। उनके पास तो मैंडेट इसी चीज़ का है कि मुसलमानों को कुचलना है और ख़ास तौर पर मुसलमान, सिख, ईसाई, इसके खिलाफ वो मैंडेट लेते हैं। उस चीज़ को हमें पूरी दुनिया के सामने उजागर करना चाहिए कि ये कश्मीर की सूरत हाल है कि जो जन्नत वादी है उसको एक जेल की शक्ल दी हुई है। आप अंदाज़ा करें कि आप वहाँ के जो कश्मीरी रहनुमा हैं, जो कश्मीरी लोग हैं, उनको एक शर्त पर वो अपने कश्मीर से बाहर निकल सकते हैं कि उनको हलफ उठाना पड़ता है कि वो भारतीय शहरी हैं और उनको भारत का पासपोर्ट बनवाना होगा तो वो बाहर निकलेंगे। अच्छा, सैयद अली गिलानी की एक ये क्वालिटी थी, उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी कश्मीर में गुजारी। वो जहाँ भी खिताब करते थे टेलीफोनिक खिताब होता था उनका। उसकी एक बड़ी वजह ये थी कि वो पासपोर्ट नहीं लेते थे इंडियन, वो कहते थे मैं पाकिस्तानी हूँ और पाकिस्तान हमारा है, ये उनका स्लोगन था। ये वो कश्मीरी कौम है कि जिनका पाकिस्तान के साथ लगाव है। उनका आज भी कोई शहीद होता है तो वो पाकिस्तानी परचम में कफन, सफ़ेद कफन की बजाय उसे हरा और सफ़ेद रंग का कपड़ा उसको डाला जाता है, पाकिस्तानी परचम में उसको दफन किया जाता है। उनके कब्रिस्तानों में पाकिस्तान के झंडे हैं, उनके घरों में पाकिस्तान के झंडे हैं, उनकी मस्जिदों में पाकिस्तान के झंडे हैं। वो आज भी कहते हैं कि पाकिस्तान हमारा है और हम पाकिस्तानी हैं। मगर हमारी जानिब से किसी हद तक जो हमारा जो नैरेटिव होना चाहिए था वो कमज़ोर पड़ रहा है। खुदा न खास्ता अगर ये कुछ ऐसा होता है तो पाकिस्तान में की मुश्किलात में इंतहाई इजाफा होगा और अल्लाह ताला रहम करे और हमारी ख़ास तौर पर जो क़यादत है, ख़ास तौर पर सियासी क़यादत को कम से कम उनको कश्मीर एक ऐसा इशू है कि पूरी कौम इसके ऊपर खड़ी हो सकती है और तमाम कायदीन को इस पर बैठ कर एक अपना मौक़िफ़ देना चाहिए, अपना एक एलानिया जारी करना चाहिए। देखें, जब आप तमाम आपकी लीडरशिप पार्लियामेंट के अंदर या पार्लियामेंट के बाहर बैठ कर एक एलानिया जारी करती है, उसके ऊपर पूरी दुनिया की एक नज़र होती है, पूरी दुनिया को पता लगता है कि ये पूरी कौम इस एक मकसद पर कम से कम मुत्तहिद है, तो वो एक अच्छा मैसेज आता है। और यकीनी तौर पर फिर दूसरा जो होता है, जब वो देखता है कि एक नैरेटिव इनका मजबूत है, तो वो किसी हद तक पीछे हटने पर मजबूर हो सकता है। कश्मीरी निकले यासीन मलिक के साथ, तो पाकिस्तान को भी उनकी मॉरल सपोर्ट करनी चाहिए और लगना चाहिए कि पाकिस्तान इस इशू पर यासीन मलिक और कश्मीरी अवाम के साथ है। बिल्कुल ऐसे। अच्छा, जिस तरह में भी बात कर रहे थे, जुनैद ने भी बात की है, तो इस टाइम पाकिस्तान के वाकई हम अपनी चीज़ों में इतनी मगन हो गए हैं कि इन चीज़ों से ही दूर होते जा रहे हैं, और मसाइलों में, अपने ही मसाइलों में घन चक्कर बन के रह गया। अच्छा, थोड़ी सी ये सियासी सूरत हाल होगी, थोड़ा इस तरफ भी आते हैं कि जो आपके स्टूडेंट्स हैं उनका कितना लगाव है इस तरफ। देखें, हम यूनिवर्सिटी में ऑफ एंड ऑन सेमिनार्स करवाते हैं, ठीक है, उससे बच्चों का पता चलता है कि बच्चों का कश्मीर के हवाले से पल्स क्या है, यूथ कैसे सोच रही है। तो बच्चे जो हैं, हमारी जो यूथ है कश्मीर को बहुत ओन करते हैं, बहुत इंथुसियास्टिक हैं कश्मीर के लिए। लेकिन जो एक चीज़ मैं प्रॉब्लम देख रहा हूँ वो ये है कि उनको वो जो नैरेटिव बिल्डिंग का जिक्र किया इन्होंने, क्लियर नैरेटिव नहीं है स्टेट का कि बच्चे जो है क्लैरिटी के साथ सोचें। फॉर एग्जांपल हमारे पास जो नैरेटिव है उसमें जो लेकुना है वो है कि लीगल एस्पेक्ट, जो रेजोल्यूशंस हैं वो आज तक कैसे इम्प्लीमेंट होंगी, जो रेजोल्यूशन के पर हमारा स्टैंड है
दूसरा ये है कि 72 का जो शिमला एग्रीमेंट है उसने कितना डैमेज किया है हमारी रेजोल्यूशंस का, क्योंकि बायलैटरल ये इशू बन गया। दूसरा स्टूडेंट्स को ये अंदाज़ा नहीं है, अगर वो लीगल डिबेट कर उनसे की जाए तो उनको नहीं आइडिया होता, और वो हिस्टोरिकल सेंस भी उनमें कम है, जिसको हम करने की कोशिश करते हैं अपने स्टूडेंट्स को कि उनको हिस्टोरिकल सेंस अच्छा हो। डिपार्टमेंट में लाइब्रेरी में अलग से एक कोना भी हम एस्टेब्लिश कर रहे हैं, जो कश्मीर कॉर्नर, जिसमें कश्मीर से रिलेटेड तमाम कंटेंट है। फिर कश्मीर के जो रहनुमा हैं वो हम उन्हें बुलाते हैं। लास्ट टाइम हमने डॉक्टर वरीद रसूल को बुलाया हुआ था और उन्होंने बहुत अच्छा स्टूडेंट्स के साथ एंगेज किया और उन्हें इसकी अहमियत का अंदाज़ा हुआ स्टूडेंट्स को। तो नैरेटिव का इशू वाकई है जो सर ने अभी बात की है, और हमारे जो स्टूडेंट्स बाहर पढ़ने जाते हैं जब उनको सवाल पेश आता है तो वो जवाब नहीं दे सकते। अच्छा ये बताएं कि जिस तरह बच्चों का आप बता रहे हैं कि इस तरफ है, कितने इस टाइम स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं हमारे पास डिपार्टमेंट में कितने स्टूडेंट्स? हमारे डिपार्टमेंट में 700 प्लस हैं गालबन। अच्छा 700 प्लस हैं। तो आप कहाँ देखते हैं इनका फ्यूचर, कहाँ देखते हैं डिग्री से रिलेटेड, इनकी कहाँ कहाँ डिग्री जो है वो एजुकेशन के हवाले से? देखिए मैं जो फील कर रहा हूँ कि ना हम अपने स्टूडेंट्स को कंटेंट तो दे देते हैं, लेकिन उन्हें ये नहीं सिखाते कि आपने जॉब सीकिंग कैसे करनी है और आपने अपनी डिग्री को मार्केटेबल कैसे बनाना है। और हम कोशिश करते हैं कि उनको मोटिवेशन दें। मैं ख़ास तौर पे मेरा टारगेट ये होता है कि बच्चों को मोटिवेशन दें, इंस्पायर करें और उन्हें कैरियर काउंसलिंग ज़रूर करें। और डिग्री के दौरान ही उनको इतनी कैरियर काउंसलिंग कर दें कि उन्हें पता हो कि हमने कहाँ जाना है, हमारे फील्ड्स कहाँ हैं और हम एक्सेल करते हुए कितना एपेक्स टॉप तक जा सकते हैं। तो इससे उनमें होप पैदा होती है, अपनी तालीम से उनको लगाव पैदा होता है, वो इंटरेस्ट डेवलप होता है उसका, जो आजकल स्टूडेंट्स में मुझे कम नज़र आता है कि हमारा फ्यूचर क्या होगा यहाँ से हम पास आउट होने के बाद। तो स्किल डेवलपमेंट, मोटिवेशन और कैरियर काउंसलिंग टीचर्स ये लाजमी करें और उन्हें ये जो हमारी वैल्यूज़ हैं, हमारी जो कन्फ्लिक्ट्स हैं, इनको रिजॉल्व कैसे करना है। तो हम पीस एंड कन्फ्लिक्ट का भी एक कोर्स हमने लॉन्च किया हुआ जिसमें बच्चों को बताते हैं क्या कन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन कैसे होती है, कन्फ्लिक्ट होती कैसे है, ताकि कश्मीर के हवाले से उनके अंदर एक ज़्यादा गहरी सोच पैदा हो। इस पर रिसर्च भी करवाते हैं, एमफिल सतह पे भी करवाते हैं, PhD सतह पे भी करवाते हैं, छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स भी करवाते हैं। अच्छा आप नहीं समझते कि तालीमी इदारों में जिस तरह जो चीज़ें होनी चाहिए, फैसिलिटीज़ और आप जैसे बात कर रहे हैं कि कैरियर काउंसलिंग वो उस तरीके से नहीं की जाती, उस पर कितना काम करना चाहिए? कैरियर काउंसलिंग का तो बाकायदा एक इदारा होना चाहिए पूरा, और बजाय इसके कि स्टूडेंट जो है वो डिग्री लेने के बाद सोचना क्या करूं, क्योंकि आप डिग्री तो ले लेते हैं फिर ये सोचते रहते हैं कि करना क्या है। ज़्यादातर क्योंकि साउदर्न पंजाब के होते हैं सैकी बेल्ट के, तो वो आगे में से ये पूछते हैं उस्ताद जी होड़ क्या करूं, अब वो क्या थी सारे नाल। तो मैं इस सवाल को अक्सर फेस करता रहता हूं, क्योंकि ये चीजें तो हमें अपने स्टूडेंट्स को बतानी है। हाँ जी, हमें क्योंकि उन्होंने करना क्या है एक्चुअली लाइफ में, उनका मकसद क्या है। इस पर मजीद हम बात करेंगे। नाज़रीन अभी हमने जाना है ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, रूही 10 में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अच्छा जुनैद, मैंने आपसे इलेक्शन के हवाले से बात की थी कि इलेक्शंस की क्या सूरत हाल है? बिल्कुल, पाकिस्तान जो है वो यकीनी तौर पे अब इलेक्शन की तरफ बढ़ रहा है। उसकी वजह यह इलेक्शन कमीशन की जानिब से भी इलेक्शन के हवाले से तैयारियां करने का अमल जो है वो शुरू हो चुका है। वोटों का इंदराज और वोटों की मुंतकली का भी अमल शुरू हो चुका है। डिस्प्ले सेंटर्स जो है वो बना दिए गए हैं। तो पाकिस्तान अब इलेक्शन की तरफ बढ़ रहा है। यकीनी तौर पर इलेक्शन का प्रोसीजर के लिए 3 से 4 माह रिक्वायर होते हैं। तो इलेक्शन कमीशन जो है अपनी वो तैयारी कर रहा है। जहाँ तक मेरा ख्याल है कि बजट पेश होने के बाद जो है वो पाकिस्तान वाज़े नज़र आएगा कि अब इलेक्शन की तरफ जा रहा है, क्योंकि इलेक्शन के सिवा अब इस वक्त जो पॉलिटिकल सिनेरियो है उसमें कोई दूसरा हमारे पास हल नहीं है कि फ्रेश मैंडेट लेकर आएँ। और फ्रेश मैंडेट होगा तो कोई आपके साथ मेज़ पर भी बैठने को तैयार होगा, कोई आपके साथ मुआहदे भी करेगा। आपके पास नया मैंडेट होगा तो कोई ट्रेड और इंपोर्ट एक्सपोर्ट भी आपसे हो सकेगी, आलमी सतह पर बात हो सकेगी, IMF बैठ सकेगा आपके साथ। जब आपके पास इस वक्त जो सिनेरियो है कि हमारे पास असम्बलियों में से तहरीक इंसाफ के साबिक हुक्मरान जमात के जितने मेंबरान असम्बली हैं वो बज़ाहिर इस्तीफ़ा देकर बाहर आ चुके हैं, पार्लियामेंट की नशिस्तें भी खाली हैं और इसे अपोजिशन भी पार्लियामेंट के अंदर मौजूद नहीं है। तो यकीनी तौर पर जब भी आपके साथ कोई बैठता है, कोई आलमी कुव्वत आपके साथ बैठती है तो तमाम आपकी स्टडी करके बैठती है। जब वो देखते हैं कि इनके पास एक वाज़े मैंडेट नहीं है और इलेक्शन की तरफ पाकिस्तान बढ़ रहा है
تو وہ معاہدے کرتے ہوئے اور بڑے فیصلے کرتے ہوئے ذرا ہچکچاتے ہیں. تو پاکستان کو اب یقینی طور پر الیکشن کی طرف پاکستان تیزی کی طرف جا رہا ہے اور امید یہ ہے کہ نومبر دسمبر تک جو ہے وہ سب واضح ہو جائے گا اور الیکشن کا اناؤنسمنٹ ہو جائے گی. اور ویسے بھی خان صاحب نے 6 دن کی مہلت دی ہے حکومت کو الیکشن کی ڈیٹ دینے کی, تو یہ 6 دن بھی اہم ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ ایک دوسری بڑی چیز کہ منحرف ارکان جو تھے تحریک انصاف کے جنہیں الیکشن کمیشن نے ڈیسیٹ کیا تھا, ان کے حلقوں میں ضمنی الیکشن کا اعلان ہو چکا ہے. ملتان کا بھی ایک حلقہ ہے صوبائی حلقہ 217 جسے سلمان نعیم جو ہے رکن صوبائی اسمبلی آزاد حیثیت میں منتخب ہوئے تھے. شاہ محمود قریشی کو انہوں نے شکست دی تھی. شاہ محمود قریشی وزیر اعلیٰ کے امیدوار تھے اور سلمان قریشی نے ان کو شکست دی جس کی وجہ سے وہ وزیر اعلیٰ نہیں بن پائے. تو اس پی پی 217 ایک دفعہ پھر اس کے اندر میدان لگنے جا رہا ہے. ضمنی الیکشن کا اناؤنس ہو چکا ہے, سلمان نعیم ڈی سیٹ ہو چکے ہیں. تو ایک یہاں پر بھی ایک سیاسی ہمیں جو ہے وہ نظر آئے گا. اس میں کم از کم یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ کس جماعت کی کتنی مقبولیت ہے, کیا الیکشن کا جو نعرہ لے کر آئے ہیں ان کی عوام کے اندر کیا اس وقت مقبولیت اور عوام ان کے نعرے کو کیسا دیکھتی ہے. اور ووٹ کی پرچی سے ہی پتہ چل جائے گا کہ حکومت جو عوام ہے وہ موجودہ حکومت کو وقت دینا چاہتی ہے یا وہ بھی چاہتے ہیں کہ فوری الیکشن کی طرف جایا جائے. ٹھیک ہے, تو اس کے حوالے سے تیاریاں جو ہے وہ ابھی سٹارٹ ہو چکی ہیں. بالکل, الیکشن کمیشن کی جانب سے جو ہے وہ اس کا نوٹیفیکیشن آ گیا ہے. میرے خیال میں مجھے ڈیٹ ایگزیکٹ میں یاد نہیں ہے, میرے خیال 17 جولائی کو ضمنی الیکشن جو ہے وہ پنجاب میں ہونے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا سر, جس طرح ابھی ہم بات کر رہے تھے, ایک تو اسٹوڈنٹس کی کیریئر کاؤنسلنگ کی ہم بات کرنے جا رہے تھے. ابھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں, ابھی ہم بریک میں بھی یہی بات کر رہے تھے کہ بہت سارے لوگوں کا نا یہی ہوتا ہے کہ بس ہمیں ڈگری لینی ہے اور ہم نے جا کے جاب کرنی ہے. لوگوں کا ایک وہ مائنڈ سیٹ بن گیا ہے کہ بس ہم نے جو ہے نا جا کے بس اپنا پیسہ کمانا ہے, تو وہ یہی طریقہ ہے کہ ہمیں ڈگری ہمارے پاس ہونی چاہیے, جہاں ہم کسی بھی ادارے میں جا کر اپلائی کریں گے تو ہمیں ایک جاب مل جائے گی اور اس کے بعد ختم. لوگ اپنے بزنس کی طرف نہیں جاتے. جی, یہی ایک ایشو ہے ہماری ایجوکیشن کا. دیکھیں, ہماری جو کرنٹ ایجوکیشن ہے یہ کنٹینیوٹی ہے برٹش ایرا کی, کلونیل ایرا کی. اور کلونیل ایرا میں جو لارڈ میکالے کا ایجوکیشن سسٹم تھا, اس سسٹم میں ہی اس کی جڑیں ہیں ہمارے پریزنٹ ایجوکیشن سسٹم کی. اور اس سسٹم میں جو ان کو لوگ چاہیے تھے, ورکر چاہیے تھے جو برٹش امپائر کو سرو کر سکیں, تو انہیں لیڈرز نہیں چاہیے تھے, انہیں ایسے لوگ آزاد سوچ رکھنے والے لوگ نہیں چاہیے تھے. تو ہماری ایجوکیشن میں ایک تو کریٹیکل تھنکنگ نہیں ہے, اس کا پہلو مفقود ہے, جس کی وجہ سے بچے جو ہیں کریٹیکلی انالائز نہیں کرتے. دوسرا, آج کل کا جو بچہ ہے وہ اسکرین ایڈکٹیڈ ہے, کتابوں سے وہ دور ہوا اور کرنٹ سچویشن کو زیادہ وہ گہرائی سے نہیں دیکھتا, جس کی وجہ سے اسے یہ اندازہ نہیں ہے کہ ایوینیوز بہت سارے ہیں. دیکھیں, اب جو وہ ہے نا کہتے ہیں لیو لوکلی بٹ تھنک گلوبلی. اب گلوبل ایج ہے, ہم جڑ گئے ہیں سارے, گلوبل ولیج بن چکا ہے. تو ہمارا جو اسٹوڈنٹ ہے جاب کے لیے بھی نکلتا ہے فار ایگزامپل, تو وہ چھوٹے پیرائے میں نہ سوچے, وہ اس کو ریجنل سوچے کہ مجھے جاب ریجن میں بھی مل سکتی ہے, مجھے جاب انٹرنیشنل بھی مل سکتی ہے. تو اگر آپ کلک کریں اپنے سبجیکٹ سے ریلیٹڈ جابس کا, تو آپ کو پورا اندازہ ہو جائے گا یورپ میں کتنی آپ کی جابس پڑی ہیں, آپ کی مڈل ایسٹ میں کتنی پڑی ہیں, امریکہ یو کے میں کتنی پڑی ہیں. تو اسٹوڈنٹس کو یہ جاب سرچنگ کے حوالے سے اس لیے رہنمائی نہیں ہے ان کی, وہ خود بھی ایفرٹ نہیں کرتے. دوسرا, اسٹوڈنٹ یہ سمجھتے ہیں جو یہ سسٹم ہے ایجوکیشن کا کہ مجھے اسکول نے یا کالج نے یا یونیورسٹی نے سپون فیڈنگ کرنی ہے, تو میں نے کچھ نہیں کرنا. جبکہ وہ اس کی اگر خود سے پرواز نہیں کرے گا, وہ خود سے جاب سرچنگ نہیں کرے گا, تو وہ نئے ایوینیوز نہیں لے سکتا. میرے سامنے ماڈل ہے انڈیا کا. انڈیا نے 1990 کے بعد پالیسی چینج کی, ڈیمائز آف رشیا, انہوں نے ویسٹرن ورلڈ لوکنگ شروع کی, تو اپنے بچوں کو انہوں نے ویسٹ میں اکاموڈیٹ کرنے کے لیے ایجوکیشن کے معیار کو اتنا بہتر بنایا, کوالٹی ایجوکیشن کے. آج وہ امریکہ کی, یو کے کی یونیورسٹیوں میں مین کی پوسٹوں پر وہ ہیں, جو پالیسی فریمنگ, جو امریکہ کی پالیسی فریمنگ ہے اس کو انفلوئنس کر رہی ہیں وہ یونیورسٹیاں. لیکن ہمارے ایجوکیشن سسٹم کی تو صورتحال اس میں, ہمارے ایجوکیشن سسٹم کی صورتحال دگرگوں ہے, کیونکہ ہم پھنسے ہوئے ہیں. کیا انگلش اسپیکنگ میڈیم آف انسٹرکشن ہونا چاہیے, کیا اردو میڈیم آف انسٹرکشن ہونا چاہیے. اچھا, یہ بڑا ہمارا ابھی تک ان چیزوں میں ہی ہم لوگ ہیں, انگلش میڈیم, اردو, اور رٹے سے کیسے نکلنا ہے, بچے میں خود سے رائٹنگ سکلز کیسے ڈیولپ کرنی ہے. تو جو ادارے کرتے ہیں یہ کام وہ بہت فیس لیتے ہیں,
और जो गवर्नमेंट सेक्टर है, पब्लिक सेक्टर के इदारे हैं, वहाँ फैकल्टी की कैपेसिटी का भी इशू है, वहाँ करिकुलम का भी इशू है, और बहुत सारे एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज भी हैं जिसकी वजह से, और बजटरी कंडीशंस जो हमारे खास तौर पे जो एजुकेशन को दिया जा रहा है। लास्ट टाइम पता चला है कि HEC का भी बजट कम कर दिया इन्होंने। सही। हाँ जुनैद, आप क्या कुछ कहना चाह रहे थे? मैं सर की बात को सेकंड करूंगा कि ख़ास तौर पर जो नौजवान है आज का, आप 30 साल पहले चले जाएं तो वो नौजवान उस वक्त सिर्फ जॉब के लिए नहीं था, वो एक किस्म की कौम की लीडरशिप के लिए वो मौजूद होता था। आज का जो नौजवान है उसको हमारे माशरे ने, ख़ास तौर पर इसमें हमारे तालीमी सेक्टर का भी कसूर है, हमारी हुकूमतों का भी कसूर है कि उसके लिए कोई हेल्दी एक्टिविटी नहीं रह गई। वो नौजवान जो है वो अब यूनिवर्सिटीज़ के अंदर सोसाइटीज़ बना गई हैं। सर को भी बेहतर पता है सोसाइटीज़ इस टाइम क्या उनका किरदार है, वो नौजवान नस्ल को किस तरफ लेके जा रही हैं। सोसाइटी सिर्फ वहाँ पर मौजूद जो सोसाइटीज़ को हेड करते हैं उनमें कुछ टीचर्स भी मौजूद हैं, वो सिर्फ अपना TADA बनाने के लिए मौजूद हैं, जबकि स्टूडेंट्स जो हैं वो किस तरफ जा रहे हैं। अब यही अब 30 से 40 साल पहले चले जाएं तो हमारे इसी यूनिवर्सिटीज़ ने एक ऐसा बंदा भी तैयार किया था जिसका नाम खुर्रम मुराद था, जिसने मस्जिद नबवी का नक्शा डिज़ाइन किया था। हमारी इन्हीं यूनिवर्सिटियों से डॉक्टर अब्दुल कदीर खान जैसे लोग भी निकले हैं। हाँ। इसी तरह सियासत की बात की जाए तो हमारी इस यूनिवर्सिटियों से जिन्होंने कौम को लीड किया, जावेद हाशमी जैसे लोग निकले हैं, लियाकत बलोच जैसे लोग निकले हैं। मुल्तान शहर की अगर बात की जाए तो यहाँ से बड़े बड़े नामवर लोग जो हैं इन्हीं यूनिवर्सिटीज़ ने, इन्हीं टीचर्स ने पैदा किए हैं। प्रॉब्लम क्या होता था, जब स्टूडेंट्स होते थे, जब वो अपने राइट के लिए बात करते थे तो यूनिवर्सिटी इंतजामिया के लिए प्रॉब्लम होते हैं। इसी सूरत हाल में उनको तोड़ा जाता है, उनको सोसाइटीज़ में धकेला गया है, उनसे जो उनकी लीडरशिप की जो सलाहियतें हैं वो छीन ली गई हैं, जिसकी वजह ये है कि हम कहते हैं कि नौजवान जो है हमारा मुस्तकबिल है और उसको हमने पाकिस्तान आगे यकीनी तौर पर नौजवानों के हाथ में जाना है। हमारी तो अक्सरियत नौजवानों पर मुश्तमिल है। भाई वो कैसे पाकिस्तान को संभालेगा, वो कैसे किसी शोबे को करेगा? आप तो उसको महदूद कर रहे हैं 20,000 से लेकर 25,000 की जॉब के लिए। सर के पास भी आते होंगे स्टूडेंट, जो स्टूडेंट में पास आउट होता है या भी डिग्री उसकी चल रही होती है, उसकी सबसे पहले अपने टीचर से यही होती है कि मुझे जॉब मिल जाएगी, ऐसे जॉब मिलेगी, कितनों पर मिलेगी, आप मेरी कहीं जॉब करवा सकते हैं। ये हमारा एक माइंडसेट चला गया है। हाँ, तालीम जो है हम नौकरी के लिए कर रहे हैं। तालीम जो है वो नौकरी के लिए नहीं होनी चाहिए, वो एक माशरे में बेहतरी के लिए होनी चाहिए, लीड करने के लिए होनी चाहिए। सेकंड, सर ने बात की जुबान की। जुबान का भी एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि दुनिया में जिस जिस कौमों ने तरक्की की है उन्होंने अपनी जुबान के अंदर तरक्की की है। हमारी अदालत जो है वो अंग्रेजी, वो कहती है कि बात उर्दू में करनी है, कौमी ज़बान जो है वो उर्दू होगी तो उर्दू में हर चीज होगी, तो वो उसका लेटर भी अंग्रेजी में निकालती है इस ऑर्डर का। दूसरी बात अगर की जाए, हम बाल कटवाने जाते हैं, हम अपने नाई से उर्दू पंजाबी सराइकी में बात करते हैं, घर जाते हैं उर्दू में बात करते हैं, अपने दोस्तों से बात करते हैं उर्दू में बात करते हैं, उस्ताद से कोई चीज समझते हैं उर्दू में बात करते हैं, मगर जब इम्तिहान आता है वो अंग्रेजी में देना पड़ता है। अच्छा वो क्या आता है? हाँ, वो रट्टा सिस्टम ना एकदम जज्बाती हो गए। नहीं, रट्टा सिस्टम है तो वो मतलब कैसे मुझे लगता है आपने अपने वाला दौर तो नहीं कहीं याद अपने वाला दौर हम सब इसी चीज से गुजरे हुए हैं। मतलब इम्तिहान इंग्लिश में, अच्छा वो इंग्लिश अंग्रेजी थोड़ा सा हो गया, थोड़ा सा इसको अंग्रेजी को बतौर जुबान लेना चाहिए, ना कि उसको आप उसके ऊपर हाथ डिपेंड करें। हमारी अदालतें, हमारी सियासत, हमारे जो उसके साथ दफ्तर, हमारा कारोबार, हमारी हर चीज अंग्रेजी में चल रही है, उसका नुकसान अच्छा, ये भी मैं समझती हूँ आपको इंग्लिश भी जाहिर सी बात है वो हमारी अब वक्त की जरूरत है, चीजें हम बतौर जुबान सीखे ना, अपने आप उसके अंदर ढाले तो बिल्कुल। अभी हम लोग फिर इसी कोशिश में लग जाते हैं, जो हमारे बच्चे हैं, क्योंकि हमारी बेसिस हो गई, हमने फॉरेन इंग्लिश की तरफ जो है ना वो ज्यादा तवज्जो करनी है बजाय कि हम अपनी जुबान की तरफ। बच्चों को घरों में कहा उर्दू नहीं बोलो, अब तो नई जो जनरेशन आ रही है कहते इंग्लिश में बात करो जी। अभी अब हर चीज हमारी जैसे जदीद टेक्नोलॉजी की तरफ हम जा रहे हैं, तो वो भी हमारी जो नई नस्ल है वो हमारी जो मादरी जुबानें हैं, सराइकी, पंजाबी, उनसे दूर होते जा रहे हैं। मैं लैंग्वेज भी पढ़ाता रहा हूँ, क्योंकि मैं भी इसी प्रॉब्लम में आया कि लैंग्वेज तो इशू है। लैंग्वेज के बगैर मैं अपने सब्जेक्ट में एक्सेल नहीं कर सकता, लैंग्वेज के बगैर मैं एक इंटरनेशनल जॉब नहीं ले सकता। तो लैंग्वेज को मैंने इस बैरियर को क्रॉस करना है, तो मैंने की बहुत मेहनत की और मैंने कर लिया क्रॉस। तो मतलब ये है कि देखिए हमारे पास मॉडल जो है ना इंडिया का है, इंडियंस ने भी अपनी लैंग्वेज को प्रिजर्व रखते हुए इंग्लिश लैंग्वेज के चैलेंज को लिया जी। और उन्होंने इंग्लिश लैंग्वेज में जो उन्होंने अंडरस्टैंडिंग डेवलप की, जो स्किल्स डेवलप की, तो वो हमारे लिए एक मॉडल हो सकती हैं कि अगर वो कर सकते हैं इंग्लिश को साथ रख के, तो हम क्यों नहीं कर सकते। प्रॉब्लम हमारे साथ ये है कि चैलेंज बड़ा ये है कि बाहर जो जॉब्स हैं वो इंग्लिश लैंग्वेज
बेसिक रिक्वायरमेंट है। 80 ममालिक में ये बोली जाती है, और जो मेन आपका एरिया है जॉब्स का, तो वो तो वही ममालिक। तो आप कैसे, आप सिर्फ उर्दू पढ़ा के किस तरह से? अब मैं जापानीज के साथ काम किया मैंने, तो मुझे लगा कि उनको इंग्लिश का काफी इशू है। बिल्कुल, इसमें मजीद हम बात करेंगे। नाज़रीन, अभी हमने जाना है ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, रोही 10 में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बात हो रही है हमारी एजुकेशन सिस्टम पे किस तरह हम अपनी चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं। अच्छा सर, वही बात आ गई, जैसे आप इंग्लिश की बात कर रहे थे, तो ज़रूरत है ये जुनेद बात मानने की है, क्योंकि हम अब जिस इदारों के साथ भी मुंसलिक हैं वहाँ पर आपको जो है इंग्लिश आनी चाहिए। ये एक जुबान, हाँ, ढलने की जरूरत नहीं है। ढलना कोई भी नहीं चाहता। मैं एक बात बताऊँ आपको, आप जब चीजें जब आप चीजें कर रहे होते हैं, हम अपने इदारों में भी बात देखते हैं, आपकी उर्दू मस्ट है। ये तो नहीं है कि आपकी उर्दू बिल्कुल आप निकाल कर साइड पे रख देंगे। छठी जमात का पेपर भी इंग्लिश में हो, 8वीं जमात का भी इंग्लिश में हो, तो ये ढालना ही होता है और कैसे होता है? देखिए, लैंग्वेज कोई भी हो ना, उसमें ढले बगैर अब वो लैंग्वेज आती नहीं है। लैंग्वेज इज अ कल्चर, लैंग्वेज इज अ साउंड बेसिकली। तो आप जब तक वो कल्चर नहीं अडॉप्ट करेंगे उस लैंग्वेज को सीखने का, तो आप नहीं सीख सकते लैंग्वेज। और जितनी ज़्यादा लैंग्वेजेस आपको आती हैं, आपका इंटेलिजेंस ज़्यादा होती है। और जैसा कहा जाता है सीनियर सिटीजन्स को कि अगर आप अपने ब्रेन की एक्टिविटी बेहतर रखना चाहते हैं, यू शुड लर्न अ न्यू लैंग्वेज। तो लैंग्वेज एक कम्प्लेक्स फिनोमिना है, जो अगर आप उसको लर्न करते हैं, आपका जहन उतना पोटेंशियल निकालता है अपना बाहर। तो जो चैलेंजेस हैं वो डिफरेंट है, हमारी कैपेसिटी डिफरेंट है। हमारी कैपेसिटी नहीं है सिखाने की लैंग्वेजेस, लेकिन चैलेंज ये है इस वक्त कि इंग्लिश लैंग्वेज के साथ साथ आपको चाइनीज आनी चाहिए, आपको फ्रेंच या रशियन भी आनी चाहिए, जो इस वक्त मैं ट्रेंड देख रहा हूँ। अगर आप नहीं सीखेंगे तो आप जॉब सीकिंग में या लीडरशिप रोल में आप आगे नहीं जा सकेंगे। काम हो रहा है इसके ऊपर अभी लैंग्वेजेस के हवाले से? हाँ, जैसे अब चाइना ने एक इनिशिएटिव लॉन्च किया कन्फ्यूशियस सेंटर का। अनफॉर्चुनेटली कराची यूनिवर्सिटी में एक ट्रेजिक इंसिडेंट हुआ, तो वो अभी कुछ रुका हुआ है। तो वो अच्छा इनिशिएटिव है, चाइनीज कल्चर को समझने के लिए बच्चे सीख रहे हैं। और आप अपने लेवल पे अगर हम देखें तो हमारे लिए लैंग्वेज डिफिकल्ट है। मैंने एक्सपेरिमेंट किया अपने बेटे के साथ, उसको मैंने चाइनीज जो ऐप है डाउनलोड करके दे दी। 3 क्लास में वो चाइनीज बोलने लग गया काफी सारी। अच्छा, सिर्फ उस ऐप से ही लर्न चाइनीज। तो वो कहते हैं डैडी आपको तो कुछ पता ही नहीं है। अरे आपको चाइनीज नहीं आती। हमारे जो बच्चे हैं वो माशाल्लाह वैसे ही बड़े टैलेंटेड है ना। वो उनको आप कोई भी इस तरह का, खैर अब मोबाइल क्योंकि ऐसी चीज आ चुकी हुई है कि जैसे जो हमारे छोटे बच्चे होते हैं उनके हाथ में फर्स्ट जो आप गैजेट जाता है वो आपका मोबाइल ही जाता है। तो वो फिर उससे बहुत सारी चीजें अभी से, जैसे हमें बहुत टाइम बाद जाके पता चला यूट्यूब पे इस तरह की चीजें आप यूं करें, अभी से बच्चों को इन्फॉर्मेशन है कि किस तरह आपने जो है चीजों को लेके चलना है, यूट्यूब किस तरह ओपन करना है, कौन सी ऐप आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे बेटे ने मुझसे इंग्लिश में बातें की तो मैं उसके एक्सेंट से हैरान रह गया। वो 4th क्लास में अब। तो मैंने कहा बेटा तुमने इस तरह से विजडम वाली बातें कैसे सीख ली, वो भी इंग्लिश एक्सेंट में और अमेरिकन एक्सेंट में बोलते हो तुम? तो वो कहता है कि मैं डैरमान देखता हूँ मुसलसल। तो डैरमान एक चैनल है जिसमें वो मोरालिटी की बातें करते हैं, लाइफ लेसन देते हैं बच्चों को, इस तरह से देते हैं स्टोरी के अंदाज में। तो मॉडर्न स्टोरी है, वो स्टोरी टेलर है। वो स्टोरी की बुक्स नहीं रह गई अब। तो मैं बड़ा हैरान हुआ कि उसने एक छोटी सी एक चैनल से थोड़ी सी एक्टिविटी के साथ उसने इंग्लिश लैंग्वेज को सीख ली है। अच्छा, वो फिर ये है आपके घर का माहौल भी ऐसा ही होगा। हाँ जी, वो मैंने बताया ना, एनवायरनमेंट। टीचर हैं, एनवायरनमेंट जो है वो बड़ा असरअंदाज होता है आपके घर पर। अच्छा, तरबियत की अगर हम बात करें तो अभी हम जिस तरह हमारे स्कूल में हो गया, हमारे जो एजुकेशन सिस्टम है, वहाँ तरबियत वाला जो मरहला है वो काफी कम हो गया। क्या कहेंगे? तालीम तो दी जा रही है, तरबियत नहीं की, तरबियत की तरफ से इश्यूज हैं। तो उसमें हमारा जो खास तौर पे जो टीचिंग कम्युनिटी है, ये इसकी जिम्मेदारी बहुत ज्यादा है। हमारी जिम्मेदारी कि वी शुड बी अ रोल मॉडल फॉर द स्टूडेंट्स। आवर मैनरिज्म, आवर टॉकिंग वे, आवर डीलिंग विद द अदर्स, बच्चे उसे ऑब्जर्व करते हैं और उससे वो इंस्पायर होते हैं। तो टीचिंग कम्युनिटी के ऊपर बहुत आप नहीं समझते अब टीचर्स आते हैं तो जस्ट आपने अपने राइट किया, आपने जो एक टॉपिक सेलेक्ट किया हुआ है बस उसी से रिलेटेड उन्होंने इन्फॉर्मेशन दी और उसके बाद बस। हाँ, ऐसा ही है। वो स्टूडेंट के साथ वो जो लेवल ऑफ सोशलाइजेशन था ना, एक टीचर एक स्टूडेंट का जो एक ताल्लुक है, जो एक बॉन्डिंग है, वो अब नहीं है। पहले तो टीचर डांट के, मार के, आपको प्यार भी करके, आपको पढ़ाना भी सही, आपकी तरबियत भी करना, आपको बताना, गाइड करना कि आपके लिए क्या बेहतर है, क्या बेहतर नहीं है।
لیکن ابھی اسٹوڈنٹس اور ٹیچرس میں جو ہے وہ کافی گیپ آ چکا وہ ایسا ہے نا کہ ٹیچنگ میتھڈز ہیں کہ دیکھیں آپ جا کر اگر سیدھا اپنے کنٹینٹ پہ چلے جاتے ہیں تو دیٹس اے بورنگ تھنگ. آپ جا کے پہلے آپ سوشلائز ہوں کلاس کے ساتھ, کلائمیٹائز ہوں, کلاس کو اپنے ساتھ کلائمیٹائز کریں. دے شوڈ ایکسیپٹ یور سیلف ایز اے ٹیچر. تو پھر آپ کنٹینٹ ڈلیور بھی آسانی سے کر سکتے ہیں. ہمارے سوشل ریلیشن جو بچوں کے ساتھ ہے وہ اس میں گیپ ہے. ہم نے اس کو صرف ڈیوٹی سمجھا ہوا کہ کنٹینٹ ڈلیور کر دیا, آج اتنا میں نے سلیبس کور کر دیا کافی ہے. یہ نہیں دیکھا کہ اس نے ساتھ جو ریلیشن شپ ہے میرا وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. وہ اسی طرح بھی اسٹوڈنٹس کا بھی انٹرسٹ بھی کم ہو جاتا ہے کہ بس وہ ایک ویٹ ہوتا ہے کہ ہاں جی ہم نے اپنی کلاس اٹینڈ کرنی ہے, ہم نے جسٹ لیکچر اٹینڈ کرنا ہے اور اس کے بعد اللہ حافظ. اس کے بعد کچھ نہیں ہے. آپ کا ٹیچر کے ساتھ کیا لائز آن ہے, آپ نے ان سے کیا بات کرنی ہے, یا ٹیچرز بھی جو ہے وہ اس طریقے سے نہیں لے کر چل رہے. ایسا ہی ہے اسٹوڈنٹ آج کل جو ہے نا اسے جنریشن زی کہتے ہیں. تو سر کس طرح بہتری لائی جا سکتی ہے, ٹیچرز کو کس طرح اپنا رول پلے کرنا چاہیے؟ دیکھیں ایک تو ٹیچر کا جو سروس اسٹرکچر, ٹیچر کی جو فائنانشیل کنڈیشنز یہ بھی اس میں انوالو ہوتی ہیں. اچھا اس ادارے کی کتنی آپ اس کو بجٹری کنڈیشنز کیا ہیں کہ وہ فیسلٹیز آپ پرووائڈ کریں کہ وہ ایک اچھا ڈیکورم وہاں ڈیولپ کر سکے بچوں کے لیے. دوسرا ٹیچرز کی ٹریننگ بڑی امپورٹنٹ ہے, ٹریننگ بڑی ضروری ہے. اور ٹریننگ میں جو ہے وہ ہم اگر ڈیولپڈ کنٹریز کے ٹرینر سے ٹریننگ لیں تو ہمیں وہ چیزیں نظر آتی ہیں. جیسے میں نے آپ چھوٹا سا میں نے شیئر کیا آپ کے ساتھ, تو ٹریننگ کا کمپوننٹ ٹیچرز کا بہت اچھا کیا جائے اور انہیں ایفیشینسی, ٹیچنگ ایفیشینسی کی طرف لایا جائے کہ آپ کم ریسورسز میں بہتر کیسے پرفارم کر سکتے ہیں. خاص طور پہ یہ کیونکہ ہم غریب ملک ہیں, ہم اتنے ریسورسز نہیں دے سکتے, ہم ڈیپینڈنٹ ہیں, ہم ڈیپ ٹریپ میں ہیں. تو ان کنڈیشنز میں رہتے ہوئے ہم نے پرفارم اچھا کرنا ہے. اچھا سر, آپ کیا سمجھتے ہیں جس طرح ابھی اسٹوڈنٹس ہیں کافی جو ہے میل تو انٹرسٹڈ ہوتے ہیں کہ انہوں نے سیاست جوائن کرنی ہے یا ان کا انٹرسٹ ہوتا ہے, جس طرح ابھی خواتین بھی جو ہیں وہ کافی انٹرسٹ لے رہی ہیں, تو اس طرح اسٹوڈنٹس ہیں ان کو کیا سہولیات دی جا رہی ہیں, اس طرف ان کو کس طرح موٹیویٹ کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں جیسے سیاست کی بات کی, چونکہ میں پولیٹیکل سائنس ڈپارٹمنٹ سے ہوں تو ایک ازیوم کیا جا سکتا ہے کہ اس ڈپارٹمنٹ سے لوگ جو ہے وہ پالیٹکس کو ایز اے پروفیشن لیں گے, ایز اے جاب نہیں لیں گے. تو میرے کیریئر میں تو مجھے بہت کم اسٹوڈنٹس ملے ہیں جنہوں نے کہا کہ ہم پروفیشن یہ سیاست کا ہی جوائن کریں گے. ایک اسٹوڈنٹ مجھے ملا, اس نے سرائے کی مجھے کہا, مجھے بڑا اچھا لگا, سر جی میں تو وزیر خارجہ بننا ہے. اچھا میں ڈائریکٹلی وزیر خارجہ میں پڑھاؤ میں چیزیں سمجھ آ من, تو اس کے بعد وہ نظر نہیں آیا مجھے. بہرحال وہ سپنے دیکھنے لگ گئے ہوگے وزیر خارجہ. تو مجھے اچھا لگا کہ ایک ہی شاہین تھا آپ کے پاس, پالیٹکس از آلسو اے پروفیشن, اور اس پالیٹکس کو لینا چاہیے, اس میں آنا چاہیے پڑھے لکھے لوگوں کو. اور اٹس ناٹ اے ڈرٹی گیم جیسا کہ عام کامن پرسیپشن ہے, یا یہ لیٹ گیم ہے صرف. تو مڈل کلاس کے لوگوں کو بھی, پڑھے لکھے لوگوں کو ایز اے پروفیشن لینا چاہیے اس کو. اور لیکن افسوس یہ ہے کہ اس کے لیے کوئی پروفیشنل اکیڈمیز نہیں ہیں. ان کی ٹریننگ کیسے کرنی ہے, ہاؤ ٹو اسپیک, پبلک اسپیکنگ کس طرح سے کی جاتی ہے, انٹریکشن کیسے کرنا ہے, ہمارا پولیٹیکل کلچر سمجھانا اس کو, اس کی باقاعدہ گرومنگ کرنا, ایسا نہیں ہے ہمارے پاس. کوئی ادارہ نہیں ہے, ایسا کوئی کورس نہیں ہے ہمارے پاس. جو ہیں سارے تھیوریٹیکل ہیں. تو فیمیلز جو ہیں اسٹوڈنٹس وہ بھی انٹرسٹ لے رہی ہیں؟ فیمیل اسٹوڈنٹس بھی پالیٹکس میں تو لیتی ہیں انٹرسٹ, پولیٹیکل اوپینین میں لیتی ہیں. ٹھیک ہے. ہاں ابھی میں آ رہا تھا تو 2 اسٹوڈنٹس بیٹھے تھے, میں نے کہا تم اداس بیٹھے ہو؟ کہتا ہے کہ سر اداس اس لیے بیٹھا ہوں کہ ہمارے لوگوں کو ڈنڈے پڑ رہے ہیں. اور میں نے کہا تم کیوں اداس بیٹھے ہو؟ کہتا ہے یہ سر اداس نہیں ہے, یہ خوش ہے کیونکہ یہ ڈنڈے مار رہے ہیں. میں نے کہا لیکن خوبصورت بات یہ ہے کہ تم دونوں اپوزٹ سائڈس کے ویوز رکھتے ہوئے ساتھ بیٹھ کے شیئرنگ کر رہے ہو, گپیں لگا رہے ہو ایک دوسرے کے ساتھ. تو میں نے کہا یہی ہمارا کلچر ہونا چاہیے, پولیٹیکل کلچر اوپر تک, کہ ٹالریٹ کریں اور ایک دوسرے کو برداشت کریں اوپینین کو, اور ایک دوسرے کو اکوموڈیٹ کریں, سنیں, نہ کہ پولرائزیشن میں ہم اتنا دور چلے جائیں کہ پولرائزیشن کے بعد وائلنس کا لیول پہ آتا ہے. تو چلے. اچھا جنید یہ بتائیں, آپ نے ویسے اپنے ٹائم میں جو ہے کس طرح ٹیچرز کے ساتھ آپ کا کیسا تعلق تھا؟ اچھا تھا؟ وہ اوورآل جو ہے اس میں بات ہے, سر شاید اس سے وہ ڈینائی کریں اس بات سے کہ پہلے جو ٹیچرز تھے نا جنہیں ہم نے سنا دیکھا تو نہیں, خیر ہمارے ٹیچرز بھی بہت اچھے تھے, کہ عزت و احترام کا ایک تعلق تھا. آج جس مقام پر والدین کے بعد استاد کی وجہ سے ہی جو ہے بندہ اس مقام پر پہنچتا ہے. پہلے دور کے جو ٹیچرز تھے وہ مطلب ایک شعبہ نہیں ہوتا تھا, ان کے لیے خدمت کا ایک کام ہوتا تھا, وہ قوم تعمیر کرتے تھے. ٹیچرز کا کام ہے قوم کو تعمیر کرنا, انجینئر کا کام ہے بلڈنگ کو تعمیر کرنا, تو ٹیچرز کا کام ہے قوم کو تعمیر کرنا.
وہ قوم تعمیر کرتے تھے. وہ کوئی بڑی علاقے کی گاؤں کی بھی کوئی پنچایت ہوتی تھی, اس کی سربراہی بھی ٹیچر کرتا تھا. جبکہ آج کے جو ٹیچرز ہیں اگر ان کی بات کی جائے سر سے معذرت کے ساتھ کہ سب سے پہلے ٹیچر نے جو اس کی بھی نظر ٹائم پر ہوتی ہے کہ کب پیریڈ اینڈ اور کب وہ اسکول ٹائمنگ ختم ہو, کیونکہ ٹیچرز نے 3-4 اکیڈمیاں بھی وہ ہائر کی ہوتی ہیں, 2-3 سائڈ بزنس بھی ہوتے ہیں ٹیچر کے. ظاہر معاش کا ایک پرابلم بھی آج کے دور میں. تو جب آپ کے کاروبار بڑھتے جائیں گے, اب بزنس ہو چکا ہے, قوم کی تعمیر سے ٹیچرز جو ہے بزنس کی طرف آ گئے ہیں, تو کاروبار جب بڑھتا ہے تو پھر وہ ساری چیزیں جو ہے وہ ختم ہوتی جاتی ہیں. اسٹوڈنٹس کے ساتھ جو تعلق ہے وہ بھی کمزور پڑتا جاتا ہے, اور جو ایجوکیشن میں جو بہتری آنی چاہیے وہ بھی کم ہوتی جاتی ہے. کیونکہ اب آپ کے پاس اچھی فیس ہوگی تو آپ اچھے کالج یا اسکول میں پڑھ سکیں گے, اچھی فیس ہوگی تو اچھی اکیڈمی اور اچھے ٹیچر کے پاس آپ پڑھ جائیں گے. پہلے ٹیچرز پڑھائے جاتے تھے, اب ٹیچرز ہائر کیے جاتے ہیں. اچھا, یہ وہ پاکستان کا ایک المیہ ہے نا یہاں پہ. اگر ہم اپنے ایجوکیشن کی بات کریں یا ہم اپنے ہاسپٹلس کی بات کریں, یہاں یہ دو چیزیں ایسی ہیں جو بہت ہی مہنگی ہو. اب آپ کسی ہاسپٹل کے باہر جائیں تو وہ گریڈ سے لکھا ہوتا ہے کہ یہ ڈاکٹر ہمارے پاس موجود ہے. کسی اکیڈمی کسی اسکول سے جائیں تو باقاعدہ فوٹو کے ساتھ بتایا ہوتا ہے کہ یہ ٹیچر ہمارے پاس موجود ہے, اور اس ٹیچر کی اگر آپ نے ٹیوشن لینی ہے تو اس ٹیچر کا یہ ریٹ ہے. یہ مطلب بزنس کی طرف آ گئے. یہ المیہ ہے ہمارے, یہ افسوسناک سمجھنے کی بات ہے. میں ایک فرینچ اسکالر ہمارے پاس آیا تو اس نے ہم باتیں کر رہے تھے تو میں نے اسے کہا ماڈرنائزیشن پہ, میں نے کہا یور پریزنٹ از آور فیوچر. آپ کا جو پریزنٹ ہے ویسٹ کا, ڈیولپڈ ویسٹ ہے, یہ ہمارا فیوچر ہے, تو ہم اسی کی طرف جا رہے ہیں. تو اس وقت ایک مٹیریلزم کی دوڑ ہے اور اسٹیٹس کانشیسنس زیادہ آتی جا رہی ہے ہماری سوسائٹی میں. تو ٹیچر اسے محاورہ نہیں ہے کہ وہ کمپیٹ کیسے کرے اس بدلتے ہوئے سچویشن کو اور سوسائٹی کے ساتھ کیسے چلے. تو یہ ڈرائیونگ فورسز ہیں. ہمیں یہ نہیں کہ اس کو کنڈیم کرنا چاہیے, بلکہ ہمیں اس کی روٹ کازز کو ایڈریس کرنا چاہیے. بالکل, ہمارے اپنے ایجوکیشن سسٹم کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. اس میں بہت زیادہ ہماری ٹیچر کی جو حالات ہیں اس کو سمجھ کر اس کو ٹھیک کرنے کی بھی ضرورت ہے. ہاں بالکل, ہمارے جو ادارے ہیں ان کو بڑا بہتر کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر ایجوکیشن کو عام کیا جائے تو بہت سارے ایسے بچے بھی جو ہمارے جو جسٹ روڈ پہ پھر رہے ہوتے ہیں وہ بھی تعلیم حاصل کر سکیں گے. اگر تعلیم کو اتنا مشکل کر دیا جائے گا تو پھر وہی ہوتا ہے کہ بچوں کا انٹرسٹ نہیں ہوتا. ہماری جو پالیٹکس ہیں, پولیٹیشینز ہیں, ان کا جو اگر دیکھیں پروگرامز دیکھیں تو کہیں بھی ہمیں ایک گرینڈ ڈیبیٹ نظر نہیں آتی اوور دا ایجوکیشن, کہیں گرینڈ ڈیبیٹ نظر نہیں آتی اوور دا ہیلتھ. میں نے تھوڑا سا کام کیا تھا یہ جو سنگل نیشنل کریکولم میں, یہ مجھے کچھ رے آف ہوپ نظر آئی تھی کہ اگر اس پر کام کرے, یہ گورنمنٹ اس کو بھی ایکسٹینڈ کرے, جو بھی گورنمنٹ آئے اس پر کمپرومائز نہ کرے, تو ہم بہتر کریکولم بنانے میں, کم از کم بیس بنانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں. کیونکہ یہ چیزیں ہماری جو بہت ساری ہماری ابھی چیزیں ایسی ہیں جہاں ہم بہت پیچھے ہیں. یونیورسٹیز میں بھی اگر ہم دیکھیں تو وہ ابھی چیزیں نہیں ہیں اس طریقے سے. اسکولز میں ہم چلے جائیں ادھر ہم لوگوں کو بڑا فقدان نظر آتا ہے. اچھا سر, ہمارے ینگ جنریشن کو آپ کیا میسج دینا چاہیں گے؟ دیکھیں, انہیں تو پہلے یہ سمجھنا چاہیے کہ پاکستان کو چیلنجز کیا ہیں, پھر سمجھنا چاہیے کہ ان چیلنجز کے اندر وہ رہتے ہوئے ان کو چیلنجز کیا ہیں, اور کسی بھی قسم کا پیسمسٹک ویو, نا امیدی کبھی نہ اپنے قریب آنے دیں. یہ دنیا بہت خوبصورت ہے, بہت لہلہاتے کھیت ہیں, آپ صرف ڈیزرٹس کو نہ دیکھیں, دنیا بہت خوبصورت ہے, اپرچونٹیز بہت زیادہ ہیں. تو پرابلم آپ لوگوں کے اندر بھی ہے کہ آپ لوگ اپنے اندر اسکل ڈیولپ کیوں نہیں کرتے, آپ اپنی ایجوکیشن کو کیوں توجہ نہیں دیتے. اور ایک چیز سمجھنے کی ہے کہ آپ کو ادارے تھوڑے سے سپورٹیو ہوتے ہیں, ایک ریسرچ بھی ہے, اور یہ آپ کی شخصیت کو گروم کرنے کے لیے, آپ کو ایک ڈگری دینے کے لیے, لیکن آپ کی شخصیت کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ اس کی ذمہ داری آپ پر ہی خود کرنی ہے. سر بہت شکریہ, بہت اچھا لگا آپ ہمارے شو میں آئے. جنید آپ کا بہت شکریہ. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین, آج کا پروگرام یہیں پہ ختم ہوا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ زندگی نے ساتھ دیا تو صبح آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.